أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى
ذو الجلال والإكرام كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बाबरकत नाम है, और देखती आंखों सुनते कानों आपको मेरा एक सलाम। आज साबी की तबीयत नासाज थी तो मॉर्निंग शो हमें कंटिन्यूटी में करना तो था, बट उनकी तबीयत की नासाजी की वजह से तो मैंने सोचा क्यों ना मैं मॉर्निंग शो करूं, आप लोगों से राब्ते करूं, क्योंकि हमारा अभी बीच में रमज़ान में इबादत रमज़ान ट्रांसमिशन जो बहुत खुश असलूबी से बहुत अच्छा गुजरा, और उसमें जो जिन लोगों ने मेरा साथ दिया, जो मेरी टीम थी, जो लोग थे, तो मैंने सोचा आज जुम्मतुल मुबारक है तो आज अपनी टीम को कनेक्ट करूं, अपने साथ इनवाइट करूं, उनके साथ आपका मुतारिफ़ और कराऊं, क्योंकि रमज़ान में तो थे हमारे साथ हमारे ट्रांसमिशन में, बट उनको जो है मैंने सोचा कि आज मौका भी है तो मुलाकात करते हैं, उनसे हाल अहवाल लेते हैं कि उनकी ज़िंदगी में भी आजकल चल क्या रहा है, हो क्या रहा है, ईद कैसी गुजारी और उनके सारे मामला कैसे हैं। और मेरे जो एक देरीना साथी, बहुत प्यारे भाई और जो मेरे दिल के बहुत करीब हैं, जिन्होंने मुझे पहली दिन से, यानी कि तीसरी ट्रांसमिशन हुई है, जो पहली ट्रांसमिशन थी मेरी 2 साल पहले, तो उनको मैंने कनेक्टिविटी अपना पैटर्न सुनाया, तो उन्होंने मुझे अपने साथ कहा कि आप मेरे साथ ज्वाइन हो जाएं, कनेक्टिंग हो जाएं, और बिला किसी वो कहेंगे ना किसी वो लालच के, किसी मसरफ के, उनको मैंने अपने आइडिया शेयर किया, उन्होंने मेरा साथ दिया, और वो पहली ट्रांसलेशन में भी उन्होंने मेरा साथ दिया, फिर दूसरी ट्रांसलेशन में भी मेरा साथ दिया, फिर तीसरी ट्रांसलेशन में अल्लाह की कुछ ज़िंदगी बखैर थी हमारी, तो हमने तीसरी ट्रांसलेशन बहुत अच्छी और बहुत कामयाब तरीन करी। तो उसमें जो मेरा साथ दिया मेरे बहुत प्यारे भाई, मेरे दिल के करीब, मेरे बहुत अजीज़ दोस्त मुफ्ती ग़ुलाम ख़ास अनवर मदनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क्या हाल है अर्श भाई, खैरियत से? कैसे हैं हज़रत? ठीक ठाक है माशाल्लाह। आपको देख के बड़ी खुशी हुई कि माशाल्लाह एक मरतबा फिर जो ना वो आप इस सीट पर मौजूद हैं माशाल्लाह। ये तो साबी की तबीयत की नासाजी थी तो हमने इस माशाल्लाह मौके उठाया। उनकी अपनी एक रौनक है और आपकी माशाल्लाह एक अपनी खूबसूरती है। अल्लाह ताला उनको भी सेहत अता फरमाए और शिफाए कामिला अता फरमाए। और किस तरह गुजरी आपकी ईद, क्योंकि 30 दिन तो आप हमारे साथ ऐसे थे कि वो कहते हैं ना कि जोहर पढ़ने के बाद जो हमारे साथ थे, मगरिब की नमाज क्या था, हमारा आपका साथ ख़त्म होता था, फिर जोहर में हमेशा ज्वाइंट हो जाता था। अर्श भाई मसला ये है कि आपकी ये मोहब्बत और हमारी बाजी सभी की मोहब्बत माशाल्लाह कि हमने तीसरी ट्रांसमिशन भी आपके साथ गुजारी, और ये इबादत रमज़ान या ये इफ्तारी और ट्रांसमिशन करने का जो सेहरा है, अव्वलन ये सेहरा जो है वो डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को जाता है, जो बिल्कुल ट्रांसमिशन थे, बिल्कुल सहरी की ट्रांसमिशन हो या इफ्तार ट्रांसमिशन हो, ये जो मीडिया के ऊपर इस वक्त चल रहा है, ये जो कॉपी कर रहे हैं तमाम लोग, हमने भी कॉपी किया है, इसका सेहरा जो है वो डॉक्टर आमिर लियाकत को जाता है, क्योंकि उनकी ये ईजाद है और वो ही मूजिद हैं। अल्लाह ताला उनकी भी हमारे भाई की बख्शिश फरमाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपके साथ रहा, पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके ट्रांसमिशन, पहले साल में जो कमियां थीं आपने उन कमियों को अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे साल में ख़त्म करने की कोशिश की, फिर तीसरे साल में तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत ज़्यादा एफ़र्ट की और मेहनत की अल्हम्दुलिल्लाह, और आपकी ये इबादत रमज़ान ट्रांसमिशन जो है वो ओवरऑल पूरे पाकिस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह देखी जा रही थी, और ये आपकी मेहनत है,
آپ کی لگن ہے, آپ کی استقامت ہے, خلوص ہے, جس کی بنا پر یہ آپ کی یہ ٹرانسمیشن جو ہے وہ اتنی کامیاب ترین ہوئی کہ آپ کے پاکستان کے چھوٹے سے چھوٹے علاقے کے اندر جو ہے وہ اس عبادت رمضان کو دیکھا جا رہا تھا, ٹرانسمیشن کو دیکھا جا رہا تھا, اس کو سراہا جا رہا تھا. میں نے ہیرا تراشا ہے. میرا ہردل عزیز, میرا چھوٹا بھائی, میرا بچوں کی طرح میرا پیارا ہردل عزیز سید وحج زیدی, السلام علیکم. وعلیکم السلام عرش بھائی, عید مبارک. خیر کیسے ہیں؟ مبارک. میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. آپ کی اور کیسی عید گزری آپ کی؟ جیسا کہ آپ سب کے علم میں تو تھا کہ میرے چچا کا انتقال ہو گیا تھا. اللہ الحمدللہ, بالکل دعا بھی کی تھی ہم نے, اور آپ نے دعا بھی کروائی تھی, بہت بہت شکریہ اس دعا کے لیے. اس کی وجہ سے وہ رونق تو نہیں رہی اور وہ گہما گہمی جو پچھلے سالوں تک ہوا کرتی تھی, لیکن میرے گھر کے بزرگوں نے کہا کہ کیونکہ عید روزے داروں کو اللہ کا ایک تحفہ ہے, انعام ہے اور شکر کا دن ہے, تو اس لیے آپ سب جائیں اور نماز پڑھیں. تو ہم پھر عید کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد گئے, نماز پڑھی, اور دستور کے مطابق ہم پھر اس کے بعد قبرستان گئے. قبرستان سے واپس آئے اور پھر ہم دادی کے یہاں گئے تھے, اور پھر وہی لوگوں کا آنا جانا لگا رہا. تو تعزیتی سلسلہ تھا کیونکہ پہلی عید تھی, چیزیں تھیں, کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ آپ کے والد کو صبر جمیل عطا فرمائے, ہمارے پیارے بہنوی کو, اور جو ہے وہ ایک ثانیہ در گزرا, اور بھی رمضانوں میں, تو بس اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. لیکن میں آپ کو پچھلی عیدیں میری کیسی گزری یہ بتا. ہاں وہ بتائیے, کیونکہ وہ سننا چاہتے ہیں نا لوگ آپ کو. کیونکہ چاند رات جیسے ہی ہوتی ہے ایک عجیب بے چینی ہوتی ہے کہ اگلے دن عید کا دن ہے, کیا بات, اور نیند بھی نہیں آتی ہے, پوری رات جاگنے کا دل کر رہا ہوتا ہے. اب چاند جتنے ہی بجے ہو, اب 12 بجے ہو یا 11 بجے, جدھر چاند ہوتا تھا ہم فوراً اپنے نانا کے گھر چلے جاتے تھے, کیونکہ نانا کا گھر ہمارے گھر سے بہت قریب ہے, اور اتنا قریب بھی ہے کہ میں پیدل چلے جاؤں لیکن مجھے جانے نہیں دیا جاتا. اکیلے معاملہ ہے نا, اکیلے معاملات, جی اکیلے مجھے گھر سے بھی نکلنے نہیں دیا جاتا ہے. صرف ایک وینس ٹی وی ایک ایسی جگہ ہے جہاں مجھے اکیلے چھوڑ دیتے ہیں. وہ اس لیے چھوڑا جاتا ہے کیونکہ آپ کا ماموں جو ہے نا, کیونکہ یہی کہہ کے چھوڑتی ہے کہ عارف بھائی اور سبھی باجی یہاں ہیں, اس کے علاوہ پرمیشن نہیں ہے آپ کے والد کی طرف سے, مجھے معلوم ہے. بس تو خیر نانا کے ہم جاتے ہیں, وہاں ہم سلام کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد اگر دادی یہاں ہوتی ہیں تو ہم ان کے گھر چلے جاتے ہیں, کیونکہ میری دادی زیادہ تر کینیڈا میں میرے چاچو کے پاس ہوتی ہیں یا پھر دبئی میں میری پھپھی کے پاس ہوتی ہیں. ویسے ابھی آپ گزشتہ دنوں رمضان سے پہلے کربلا میں تھے آپ, جی اس کی کچھ وہ وضاحت دینا تھوڑا سا, کچھ ادھر کا ہمیں وہ ویژولائز کرائیں, ذرا ادھر کی جو سٹوریز تھیں, جو معاملہ تھا وہ ذرا سا ہمیں. چلیں آپ کو بتا دیتے ہیں. پہلے تو ہم جیسا کہ ہوا ہمارے ساتھ, ہم پہلے گئے مشہد, لیکن ایک رات ہم ٹھہرے تھے سرائے امام رضا میں. وہ رات بہت ٹھنڈ لگ رہی تھی, اور ٹھنڈ بھی خیر وہ ساری باتیں ہوتی ہیں. اگلا دن ہوا, اور اگلے دن کے رات کے ہم کوئی 1 بجے مشہد پہنچے تھے. خیر ہم مشہد پہنچے, مشہد میں رات کو تو ہم زری پہ نہیں گئے کیونکہ بہت رات ہو چکی تھی, ہم سب بہت تھک چکے تھے, ہم سو گئے. اب جیسے ہی صبح ہوئی ہم نے ناشتہ واشتہ کیا اور ہم مشہد چلے گئے. اب وہاں اندر جب ہم حرم میں پہنچے تو وہاں کا تو منظر ہی کچھ اور تھا. میں نے ویڈیو دیکھی آپ کی. جی وہاں وہ سبیل کا پانی, وہ بھی ہم نے پیا. اس کے علاوہ سنہری جالیاں, ان کو پکڑ کے ہم نے دعا بھی مانگی, امام کے روزے کی زیارت بھی کی. مجھے لگ رہا ہے کہ وینس پہ جو عبادت کا تیسرا سیزن تھا, جو آسمانوں کو چھو گیا, عرش کی بلندیوں کو, کہیں وہ دعا تو نہیں مانگ لی تھی آپ نے؟ وہ تو دعا دیکھیں, ہم آپ کے بارے میں, سبھی باجی کے بارے میں اور وینس ٹی وی کے بارے میں دعا تو ہر جگہ مانگتے ہیں کہ وینس ٹی وی کو اور ترقی عطا فرمائے, کیونکہ یہ وینس ٹی وی ایک ایسی جگہ ہے جہاں سے میں نے بولنا اسٹارٹ کیا ہے, اس لیے دعا تو ہم مانگتے ہیں. شکریہ کہ آپ یہ بات مانتے ہیں. یہ کیا بات بول دی آپ نے عرش بھائی. یہ بتائیے, عبادت رمضان تیسرا سیزن, پہلے سیزن میں بھی آپ تھے, جی دوسرے سیزن میں بھی آپ تھے, بالکل, تیسرے سیزن میں آپ جو تھے وہ کیسا پایا تیسرے سیزن کو؟ آپ اپنے پہلے دوسرے تیسرے سیزن کا ایکسپیرینس بیان کیجئے. پہلا سیزن کیونکہ میرا نیا پہلی ایکسپیرینس تھا, پہلی باری تھی. مجھے اب بھی میں پہلے سیزن کی ویڈیو کو دیکھتا ہوں, شروع کی ویڈیو میں چھوٹا سا ہوں, اوپر سے میں کبھی یہاں دیکھ رہا ہوں, کبھی وہاں دیکھ رہا ہوں, ادھر دیکھ رہا ہوں. دوسرا سیزن آیا, لیکن جو تیسرا سیزن آیا وہ تیسرا سیزن مجھے سب سے زیادہ پسند آیا, کیونکہ اس کے اندر جو ہمارا روم تھا جس میں ہمارے پروگرام ہوا, سارا اسٹوڈیو بھی کافی آپ نے محنت کی تھی اسٹوڈیو پر. ایک دم ایسا لگ رہا تھا کہ کسی بڑے چینل کے اسٹوڈیو پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں. سوچ بڑی ہوگی, رب اس میں برکت ڈال دے گا. بالکل. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت مزہ آیا
वीनस टीवी के तीसरे सीजन में मुझे खास तौर पे अच्छा, तीसरे सीजन से मुझे आई मैं आपको कथा कलामी, तो हमारे बहुत प्यारे साथी, हमारे दोस्त, और जो जिन्होंने पूरे 30 दिन किरत के फराइज अंजाम दिए, वो भी, ये तोहफा भी। अच्छा, मेरे साथ मामला है ना, मेरे साथ एक तरफ ये मेरे प्यारे छोटे से भाई और दूसरे जो है मुफ्ती साहब, इन लोगों के पास से मुझे तोहफे ताहिफ मिलते रहे। तो मुझे कारी मोहम्मद शिराज की सूरत में मुफ्ती साहब की तरफ एक तोहफा मिला, हमारे बहुत प्यारे दोस्त, तो जो रमजान के साथी बने। मगर उससे पहले मैं तस्करा कर दूं, पिछले साल के हमारे बहुत प्यारे साथी, बहुत प्यारे दोस्त कारी मोहम्मद शुएब मुफ्ती साहब, जी, वो बिल्कुल। बड़े प्यारे पंजाब शिफ्ट हो गए। जी जी, अल्लाह उनको ऐसा सेहत ही दे। अगर वो होते तो यकीनन वो आप, तो ये मौका आपको नहीं मिलता, हकीकत से बाखुश है, बिल्कुल, बिल्कुल। मगर उनकी खैर मौजूदगी में आपको ये मौका मुफ्ती साहब ने दिलाया है, क्योंकि हमने कहा था कोई अच्छी आवाज़ वाला, कोई एक ऐसा पर्सन जो आपको हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा बने पाबंदी से। क्योंकि ये इनको मैंने कभी 30 दिन में ना ये नहीं बताया कि इतने बजे आना है। टाइम एक दफ़ा पता है कि इनको 4:30 बजे 4 बजे आना है, 5 बजे ऑन एयर होना है, 4 बजे आना है, मुफ्ती साहब को 2:45 बजे आना है, 3 बजे ऑन एयर होना है। तो हमने आपको मुफ्ती साहब के कहने पे कनेक्टिंग दी थी, आपने बहुत प्यारी किरत की माशाल्लाह से, अल्लाह ताला नजर बस बचा। आपका भी बहुत शुक्रिया, आप इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बने। कैसा पाया आपने ट्रांसमिशन को, कैसा देखा आपने? देखिए माशाल्लाह, मुझे तो यकीन मानिए बहुत अच्छा लगा जिस तरह का यहाँ सेटअप था। मैं एक अरसा दराज से ट्रांसमिशन में जाता आ रहा हूँ बचपन से लेकर, अभी दाढ़ी मूछ भी नहीं थी, बहुत छोटी सी उम्र से लेकर जो है ना, कभी RYQ TV, बोल, वीनस, ये क्या कहते हैं, धरती और दीगर TV चैनल्स पे जाता रहा हूँ मैं। लेकिन यहाँ जब मैं आया, यहाँ मुझे अपनायत मिली। अपनायत इस हवाले से देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद बेहिसाब शुक्र कि मुफ्ती साहब जो है जैसे शख्सियत हमारी जो है क्या कहते हैं इस ट्रांसमिशन का हिस्सा है, बड़े 3 सालों से लगातार माशाल्लाह जब से ये स्टार्ट हुई हैं, आपने स्टार्ट की है। और इनकी विसादत से जब मैं यहाँ पर आया, मुझे ऐसा लगा कि मैं जैसे अपने घर में ही हूँ। अच्छा, बिल्कुल, यकीन मानिए कि जो आप लोगों ने इज्जत दी, साबी बाजी ने इज्जत दी। देखिए इज्जत कोई बशर नहीं दे सकता, ये मेरी बात को थोड़ा सा कथा कलामी, कि इज्जत मेरा रब दिलवाता है, जो आपके करम होते हैं वो तो है ही। देखे ना, क्योंकि मैं शुक्रिया लेता नहीं। मैं आपको अपना असूल बता दूं, मेरी जिंदगी का असूल है, जो मेरी कामयाबी का असूल है, मैं शुक्रिया लेता ही नहीं। मैं सिर्फ उनसे, अगर कोई मुझे शुक्रिया देने की कोशिश करता है तो मैं कहता हूं कि मुझे दुआ दीजिए मेरी कामयाबी के लिए, मेरी टीम के लिए, मेरे 2 लोगों के लिए, मेरी फैमिली के लिए, मेरे दोस्त अहबाब के लिए दुआ दीजिए। वो दुआओं के काम है जो हमें, शुक्रिया तो ना कहा करें, क्योंकि रब का शुक्र अदा करें जिसने नवाजा है। तो यही तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र कि माशाल्लाह से ये कामयाब तरीन जो है ट्रांसमिशन रही है। मुझे जो है क्या कहते हैं, अपने गांव में जब मैं लिंक सेंड करता था अपने कज़न्स को। कहाँ से बिलोंग करता है? मैं कश्मीर से बिलोंग करता हूँ। कश्मीर किस तरफ? कश्मीर ज़िला सुदनौती। सुलह कैरन से पहले, कैरन के बाद? ये काफ़ी साइड पे आता, बिल्कुल। कैरन ये क्या कहते हैं, ये जो बॉर्डर है इंडिया का बॉर्डर जो है क्या कहते हैं 128 किलोमीटर के 130 किलोमीटर के फासले पर है। अच्छा, मैं अभी गया हुआ था। लेकिन ये चीन का बॉर्डर थोड़ा सा ज्यादा करीब लगता है हमारे। अच्छा, माशाल्लाह। तो वहाँ पे देखा जाता है ये कश्मीर में, वहाँ तो मेरे ख्याल में हिंदू जुबान बोली जाती है। नहीं, हिंदको ज़बान हमारी तरफ नहीं बोली जाती, हमारे यहाँ प्योर कश्मीरी बोली जाती है माशाल्लाह से। तो वो सब प्रोग्राम देख के अच्छा लग रहा था, आपको फीडबैक मिल रहा था? जी, फीडबैक उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया, बोला कि माशाल्लाह सेटअप बहुत अच्छा है। मैं बल्कि बाकायदा जब मैं किरत करके साइड पे बैठता था ना, मैं वीडियो कॉल लगाता था अपने कज़न्स वगैरह को, जितने अहबाब हैं मेरे, उनको बारी बारी कॉल लगा के उनको दिखाता था, देखे कितना ज़बरदस्त सेटअप है। और बड़ी दुआएं दी उन्होंने माशाल्लाह से इससे क्या कहते हैं ट्रांसमिशन के लिए। उन्होंने बड़ा, साबी बाजी को भी बहुत दुआएं दी, और मेरी भी दिली दुआ रही है हमेशा से, क्योंकि जाहिर सी बात है जब बंदा कहीं काम करता है, किसी के साथ अटैच होता है, तो अल्लाह तबारक व तआला कुदरती तौर पर एक उनसियत सी पैदा कर देता है। बिल्कुल ऐसा ही है। और फिर जब बंदा किसी के साथ मुखलिस हो जाता है ना, अल्लाह तबारक व तआला उसके दिल में कुदरती बात डाल देता है, उसके लिए दुआ करनी है। या तो उनसियत हो जाती है, या तो वो कहते हैं कि फायदा लेके मसरफ परस्ती हो जाती है। जो लोग कुछ फायदा ले लेते हैं फिर मसरफ परस्ती का निजाम बन जाता है। तो आपको उनसियत हो गई हमसे। जी तो मैं उनसियत के हवाले से फिर पूछे, जो उनसियत जिन्होंने दिलवाई है उनके बाद चलते हैं। मुफ्ती साहब, इनको तो हो गई हमसे उनसियत पहले साल में। नहीं माशाल्लाह, इनको मैंने जब कॉल की और मैंने बताया कि भाई आपने VS चैनल पे जाना है, इबादत ट्रांसमिशन है, इबादत रमज़ान हमारे अर्श भाई करती हैं, तो वहाँ पर आपने बैठना है। तो बहरहाल ये तो माशाल्लाह जाते रहते थे दूसरे चैनल्स पर, तो इन्होंने कहा, मगर अभी वजाहत दी कि दूसरे चैनल में माहौल कुछ और, इन्होंने कहा कि लब्बैक, मैं बिल्कुल हाजिर हूँ। तो मैंने इनको कहा बस अपने टाइम की पाबंदी जो ना ये ज़रूरी है, ऐसा ना हो कि मालूम ये हो कि आप बाद में पहुंच रहे हो। 3 बजे ऑन एयर टाइम था, 3 में 10 कम या 15 माशाल्लाह ये अपने टाइम पे
پہنچ جاتے تھے یہاں پر. انہوں نے اپنا کام جو ہے خوش اسلوبی سے کیا, بہت اور خوش اسلوبی سے, بہت اس سے دو اچھے رائے انداز نہیں میں کیا ماشاءاللہ. اپنے وقت کی پابندی انہوں نے کی ہے ماشاءاللہ, اور اچھے انداز میں انہوں نے قرات کی ہے, اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے کہ ابھی آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انسیت ہو گئی ہے, محبت ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ اس محبت کو برقرار رکھے. الہی آمین. مفتی صاحب آپ تو ماشاءاللہ سے آپ تو گزشتہ سالوں سے ٹی وی چینلوں پہ تھے, مگر 3 سال سے آپ کا وہ کہیں گے ایک طرح سے بائیکاٹ تو نہیں, وہ آپ نے قطع تعلقی رکھی ہوئی ہے. افطار تو ہے نہیں, کوئی شہر میں آپ کو کنیکٹنگ مل جائے تو آپ چلے جائیں تو وہ بھی ایک الگ معاملہ ہے. شہر تو 3 سال سے میرے ساتھ, افطار تو میرے ساتھ 3 سال سے آپ کے ساتھ بالکل کنٹینیوٹی سے ہے, اور انشاءاللہ تعالی زندگی بخیر تو چوتھی طرف بھی جائیں گے اللہ نے چاہا تو. اس سال جو ہے وہ مجھے پہلے رمضان کو افطار ٹرانسمیشن کے لیے ایک چینل سے آفر آئی کہ آپ یہاں پہ آئیں میرے پاس. اچھا تو اچھا انہوں نے پھر مجھے کہا بھی کہ آپ یہاں پہ آ جائیں گے تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ جو بھی معاملات ہیں وہ بھی دیکھیں گے. تو میں نے ان سے کہا کہ نہیں, میں وینس چینل پہ ہوں, عبادت رمضان ٹرانسمیشن ہے, میں وہاں پہ موجود ہوں ارش بھائی کے ساتھ, تو مجھے یہاں نہیں آنا. تو انہوں نے بڑی مجھے مطلب یہ کہا کہ لالچ بھی دی. جی ہاں لالچ بھی دی, لیکن میں نے کہا نہیں, کیونکہ انسان لالچ کے لیے نہیں بلکہ محبت کو دیکھتا ہے. بالکل صحیح ہے, خلوص کو دیکھتا ہے. تو جو چاہت, جو کسی نے کوئی اچھا پل آپ کے ساتھ گزارا ہو, کھایا ہو, پیا ہو, بیٹھا ہو, اصل میں وجہ یہ پرورش کا اثر ہوتا ہے, تربیت کا. یہ بڑا اہم جزو ہے کہ جب آپ کی پرورش اور آپ کی تربیت اچھی ہوگی, اچھے لوگوں میں اٹھے بیٹھیں گے. جی ہاں بالکل, گھر میں تربیت یہی ملی ہے کہ جس نے بھی آپ پر احسان کیا ہو نا, اس کے احسان کو ہمیشہ یاد رکھیں. تو میں جب 3 سال پہلے آپ کے پاس آیا تھا تو یقین مجھے اتنے لوگ نہیں جانتے تھے, لیکن الحمدللہ اس وقت جو ہے وہ پورا پاکستان جانتا ہے الحمدللہ. الحمدللہ بھی اس وقت. اچھا لوگ کہتے ہیں کہ ارش آپ نے مجھے کہے تھے بذات خود کہ ارش آپ نے ایسا کیا, میں کہتا ہوں یہ میرے رب نے کروایا, میری نیک نیتی تھی, ایک اچھا پن تھا, میری ٹیم اچھی ملی, مجھے سابی ملی, مجھے شہزاد ملے, مجھے آپ ملے, مجھے وحاج ملا, مجھے قاری شعیب کا پچھلے سال ہمارا ساتھ رہا, پھر میرے ساتھ قاری راجہ شراز صاحب ہو گئے, پھر میرے ساتھ اور بھی 2 احباب ہیں جیسا وہ زبیر رحمانی بھائی ہمارے بہت پیارے, آج وہ مصروفیت کی وجہ سے آ نہیں سکے, رضوان بھائی ہیں, اور ہمارے ڈاکٹر طلحہ ہیں, وہ بھی شاید مصروفیت کی بنیاد, اصل میں رمضان کی ٹائمنگ الگ تھی مگر اب یہ ٹائمنگیں کچھ اور ہیں. پھر اس کے علاوہ اسد ہیں, غلام اسد, وہ ہمارے سے ان کا بہت اچھا گزرا. پھر ہمارا اس سال ہمارا بڑا پیارا میرا تھا تو پچھلے سال کا دوست میرا چھوٹا بھائی جہانزیب کریمی, ماشاءاللہ وہ اس سال مجھ سے اٹیچ ہوا, کنیکٹ ہوا, کیونکہ اصل میں میرے عزائم اور جو ایجنڈے ہیں نا, جو میرے عزائم اور ایجنڈے ہیں, ٹرانسمیشن کو ٹرانسپیرنسی سے کرنا, کیونکہ ٹرانسمیشن کو بیچنا ایک غرض ہوتا ہے. بات کو سمجھیے گا کہ بھئی یہ بیچ دو, فلاں کو بیچ دو, اور سرکار کے سنا خوانوں سے بد تہذیبی کرنا یا ان کے ساتھ پیسوں کی وہ کرنا کہ آپ اتنے پیسے دیں میں آپ کو اسکرین دوں گا یا میں آپ کو اس طرح کی چیزیں پیش کروں گا, یہ کروں گا. ہمارے ذہن میں یہ تھا کہ جو سرکار کے سنا خواہ ہیں, میں نے رمضان میں بھی ایک بات کہی تھی, ہزاروں یا 10,000 یا 1000 لوگوں میں 2 یا 1 ہوتے ہیں جن کو سنا خوانی میں رغبت ہوتی ہے اور وہ اچھا پڑھ پاتے ہیں. تو اب اگر ان کو بھی آپ چانس دینے کے لیے پریشانی لاحق کریں یا ان کے لیے ان کو آسانی نہ فراہم کر سکیں, تو پھر آپ کا کیا کرنا. ہمارا ٹرانسمیشن ڈے فرسٹ سے 3 سال پہلے ٹرانسمیشن میں ہمارا ایک ایجنڈا تھا, کیونکہ میں مختلف چینلز پر کام بھی کر چکا ہوں, مختلف چینلز کی نالج ہے, مجھے پتہ کہ ٹرانسمیشن میں کیا ہوتا ہے. میں نام لے کے چینل کی وضاحت کروں گا, بندوں کے نام لے کے, تو اگلے سال تو ان کا بائیکاٹ لگ جائے گا. میں تو ویسی غیر ارادی طور پہ بتا رہا ہوں کہ میں ان لوگوں کو میسیج بھی دینا چاہوں گا جو دوسرے چینل ہیں, سرکار کے سونا خوانوں سے پیسے نہ لیجئے, کیونکہ وہ سرکار کی سنا خوانی کر رہے. ہر ایک کو یہ صفت ہر ایک میں نہیں ہوتی, اور آپ لوگ پیسے لے کے ان کو پروموٹ کرنے کے حوالے سے لالچ کی غرض سے آپ کرتے ہیں, مگر افسوس کہ نہ آپ سفل ہو پاتے ہیں, نہ آپ سہل ہو پاتے ہیں, نہ آگے بڑھ پاتے ہیں. آپ پیسے کما تو لیتے ہیں, دنیاوی پیسہ کما لیتے ہیں, مگر میرے رب جو آپ کو عزت دلانا چاہتا وہ نہیں ملتی. ہم نے پیسہ کم کمایا, چیزیں کم کی, اسپانسر, بہت سارے معاملات ہیں, مگر میری ٹرانسمیشن کا جو وہ مقابلہ کسی آپ بڑے چینل سے, جس طرح 2-4 بڑے چینل ہیں, ان کی ٹرانسمیشن سے موازنہ کریں, اس لیول پہ نہیں تھی, مگر اس ٹکراؤ میں ٹکرا رہی تھی. الحمدللہ جو وینس انٹرٹینمنٹ نے ایک پلیٹ فارم کنیکٹنگ کر کے دی, اور اس میں جو ہے وہ لوگوں کو پتہ چلا کہ ایک ٹرانسمیشن ایسی بھی ہوتی ہے جہاں لوگ ہیں. اچھا اس کے اندر جو سب سے اہم بات تھی, وہ جو میرے دیکھنے والے ناظرین, آپ سب کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو آپ لوگوں کا پیار اور محبت اور جو چیزیں ہمیں ملی, کہ ایک پروگرام میں کوئی بھی بڑی بات آن ایئر کہہ رہا ہوں
किसी भी टीवी ट्रांसमिशन के अंदर कोई 40 से 50 कॉल रिसीव करके और भी अजनबी शहरों से, मुख्तलिफ डिफरेंट शहरों से आप कनेक्टिंग करके दिखाइए, तो हम आपसे बोलेंगे आपने कोई कामयाब काम किया। हमने 40 से 50 कॉलें कनेक्ट करी, पंजाब हो, केपी के हो, इंटीरियर हो, कराची हो, अल्लाह के हुक्म से पूरे पाकिस्तान में हमारी ट्रांसमिशन देखी जा रही थी। देखिए, मैं यूट्यूब, सोशल मीडिया मैं नहीं पसंद करता, मेरा अपना पर्सनल है। मैं कहता हूं मैं टीवी पे काम करूं, मैं टीवी को लाइक करता हूं कि टीवी दिखना चाहिए, क्योंकि मैं टीवी पे काम कर रहा हूं, मेरा टीवी दिखना चाहिए। मुझे यूट्यूब से नहीं है कि आपके मिलियन हैं, आपके के हैं, आपके व्यूज हैं, आपके, मैं कहता हूं हम जो काम कर रहे हैं, जो ये टीवी चैनल है, ये है सैटेलाइट टीवी टेलीविजन। सैटेलाइट का मतलब क्या? आप कहीं भी केबल लें, वो आपको टीवी पे दिख सके। अब ऐसा ना हो कि आपको यूट्यूब पे जाएं, आप फला फला सर्च करें, फला टीवी, यूट्यूब चैनल, ये तो एक अलग स्ट्रेटेजी है। आप टीवी पे जो दिख रहे हैं ना, केबल पे ट्यून करें, हमारा चैनल देखें। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में 110 टीवी चैनल हैं, उसमें हम बहुत अच्छे नंबर पे हैं, बहुत अच्छी जगह पे, जो रब ताला ने हमें इज्जत और मुकाम से नवाजा है। मैं उसका बहुत तहे दिल से शुक्र, उसके अपने हबीब के सदके, पंजतन पाक के सदके, मेरे पेरू मुर्शिद के सदके, मेरे माँ बाप और मेरे सास ससुर की दुआओं के सदके, जिस मुकाम और मर्तबे पे मुझे लाके खड़ा किया है, कि वो मुझे रब ने जो इनाम दिया है, मैं उसका जितना शुक्र अदा करूं वो कम है, क्योंकि मेरे साथ अच्छे लोग जुड़े हुए थे। मेरे टीम में मेरे साथ वहाज थे, मुफ्ती साहब थे, मेरे नाज़ हजरात थे, और जो मेरी वीनस टीवी की टीम है, मेरे साथ शहजाद भाई थे, मेरे साथ कैमरामैन थे, हमारे साथ या जब्बार भाई थे, फिर मेरे साथ तनवीर भाई थे, फिर मेरे साथ जुनेद था, अभी वो ओमान चले गए, फिर अदनान भाई थे, फिर मेरे साथ अल्लाह भला करे अभी आजकल हमारे साथ भी नई ज्वाइनिंग दी है, मेरे बहुत प्यारे एमसीआर में है सलीम डहर साहब, उन्होंने ज्वाइनिंग दी, वो भी हमारे साथ थे। फिर उसके अलावा अल्लाह भला करे राशिद का मैं शुक्रिया अदा करूंगा, जो हमारे गेट पे और वो हमारी स्पॉट के हवाले से सारी चीजें, अनवर भाई सफाई के हवाले से बड़े प्यारे निजाम दे देते हैं। और ये सारी टीमें ही हैं, ये लोग हैं, ये सारे लोगों का प्यार, ये टीम वर्क ही होता है कि जो जिससे आपकी सक्सेस मिलती है। कोई भी एक शख्स कामयाब नहीं हो सकता जब तक उसके साथ एक अच्छी टीम ना हो। जिनके मैंने नाम लिए उनका मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूं, और स्पेशली तौर पे अपने चैनल के प्रेसिडेंट फाउंडर अब्दुल मजीद आदम साहब का, बाबा का मैं शुक्रिया अदा करूंगा। उनका भरोसा कि 30 साल भी हमें उन्होंने मौका दिया, उन्होंने हमें कहा कि बेटा अपने मिजाज से, अपने दिमाग से, अपने हिसाब से तुम ट्रांसमिशन को कैसे करना चाहते हो। उन्होंने हमसे ये नहीं पूछा तुम ये नहीं करो बेटा, वो नहीं करो तो वो नहीं करो। तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह उनको सेहत वाली जिंदगी दे। और मैं शुक्रिया अदा करूंगा फरहान साहब हमारे सीईओ हैं, उनको भी अल्लाह ताला उनको तबीयत में अल्लाह ताला शिफा कामना नसीब अता फरमाए। उनका अभी ऑपरेशन हुआ था। और भी नुमान भाई हैं और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने हमें बहुत सपोर्ट की, हमें ऑब्लाइज किया, क्योंकि जो सैटेलाइट टीवी पे काम करना एक आसान सिलसिलेबाजी नहीं है। यूट्यूब पे तो कोई भी उठाएगा ऐसे मोबाइल और यूट्यूब ऑन करेगा, वो यूं लगाएगा, बोलेगा लो भाई मैं आ गया, टीवी पे नहीं, वो कंप्यूटर पे, मोबाइलों पे दिख रहा है। ये एक अलग स्ट्रेटेजी है। सैटेलाइट टीवी, मैं हमेशा से कहता हूं सैटेलाइट टीवी बहुत अलग सा सिलसिला है। मुख्तलिफ कराची में चैनल्स हैं, वो दिखने में केबलों पे दिखते हैं, शहर के बाहर नहीं दिखते। एक दो चैनल हैं जो हमसे बहुत टकराव में लगे रहते, परेशानी लाहिक करते हैं, वो शहर से बाहर भी नहीं दिखते, वो कराची से बाहर हैदराबाद में नहीं दिखते, हम तो पूरे पाकिस्तान में दिखते हैं। चले, मेरी स्पीच बहुत लंबी हो गई और मैं चाहूंगा कि मैं जो हमारे कॉलर्स हैं जिन्होंने रमजान में हमें मोहब्बत और फीडबैक दिया है, वो दोबारा कॉलिंग पे आए और उनका प्यार और खिलास और खुलूस हमें नजर आए। अब आ जाते हैं फिर भाज पे। जी भाज जी, कैसा क्या वो इबादत रमजान? इबादत रमज़ान, देखें इबादत रमज़ान में तो खैर मुझे काफ़ी मज़ा आता है, और मज़ा आने के अलावा यहाँ पर मैं सुकून से बोल पाता हूँ, क्योंकि मुख्तलिफ चैनल पे मैं जाता हूँ, लेकिन चैनल्स का होता है ये मामला कि वहाँ फ्रीडम नहीं है और बच्चा समझ के आपको ज़्यादा मौका नहीं देते। आपको मामूली सा लिया जाता है कि बच्चा है 5 मिनट दे दो, 3 मिनट दे दो ज़्यादा, और पैसे अलग लिए जाते हैं। ये बड़ा मामला होता है। लेकिन वीनस टीवी की खासियत है, यहाँ आपसे पैसे नहीं लिए जाते, फ्री ऑफ कॉस्ट आप आओ, बल्कि इफ्तारी भी करके जाओ, और आप जितना बोलना चाहते हैं, जितना आपका मैटर है, जितना मवाद है, आप उतना बोले। क्या बात। जैसे अर्श भाई हैं, इन्होंने मुझे कहा कि भाई तुम्हारे पास क़ससुल अंबिया तुम्हारा सेगमेंट है, जो तुम्हें पता है, जो तुम याद करके आते हो, तुम वो सब बोलो। इन्होंने कोई ये नहीं कि इतना टाइम लिमिट है, इतना होना चाहिए है, 10 मिनट से ऊपर नहीं, इससे नीचे नहीं, या इतना नहीं, जितना बोलना चाहो उतना बोलो। आपको तो बड़ा प्यारा सेगमेंट था क़ससुल अंबिया। बच्चे असल में उसको देखिए, क़ससुल अंबिया करने का मकसद ये था, जो कुरान से दूरी, किताब से दूरी और जो इस्लामी मालूमात वो ना होने का सिलसिला था ना, तो उससे दूरियां थी। तो हमने क़ससुल अंबिया प्लान डे फसे, आपकी अम्मी मेरी प्यारी बहन
उनसे मेरा डिस्कस हुआ तो हमने सेगमेंट आपके नाम से इंडोर्स किया, तीसरा साल है वो सेगमेंट आप ही कर रहे हैं, तो जो आपको भी फीडबैक मिलता होगा ना, अब स्कूल भी है, अभी आप माशाल्लाह स्कूल में भी अभी होते हैं, 9 या 10 में आप शायद, 8 में आप शायद, अरे भाई 5 में हूँ। 5 में, अरे बहुत छोटे हो तो बाकी मैं समझा 3 साल बड़ा हो गया, यानी कि मैं 3rd क्लास में जब था तो जब हमें कनेक्ट किया था 5 में। तो कैसा बच्चे आपके जो दोस्त अहबाब है वो कनेक्टिंग? जो मेरे दोस्त अहबाब हैं उनमें सब बहुत सौ को नहीं पता, बहुत सौ को याद नहीं रहता, और बहुत से हैं जैसे फ्लोर पे है मेरे 5 की फ्लोर पे, वो अब मैं आया स्कूल में गया, फ्लोर पे ही घूम रहा हूँ, मैं कहीं टीचर के पास बात कर रहा हूँ, वहां से आ रहा हूँ तो मुझसे कि यार वो तुम टीवी पे आते हो, मैं कहा हाँ भाई आता हूँ। अब जैसे मेरी नाजरा की टीचर है, उन्होंने मुझसे पूछ लिया कि मैंने तुम्हें टीवी पे देखा था इफ्तारी के उस सेगमेंट में, मैं कहा आपने मुझे वीनस पे देखा होगा, मैं कहा हाँ, मैं कहा मिस मैं उनके साथ 3 साल से हूँ, 3 साल से मैं उनके साथ ट्रांसमिशन कर रहा हूँ। तो बड़ी खुशी होती है अंदर से, और जब पूछते हैं कि तुम इस चैनल पे आते हो, तुम इस चैनल पे आते हो, बड़ा मजा आता है सुनने में, मजा आता है, मुझसे देखने को मजा आता है। तो ये मतलब ये तो खुशी तो होती है ना, एक आप अच्छी जगहों पे जा रहे हैं, अच्छी जगह पे जाके आप ट्रांसमिशन कर रहे हैं और दीन के हवाले से आप गुफ्तगू कर रहे हैं, तो एक अच्छा तो लगता है इंसान को। लेकिन वही बात है कि अपने मोहसिन को हमेशा याद किया जाए, जैसा आपको असल में नस्ल परस्ती क्या होती है मुफ्ती साहब, जो आपका मोहसिन, जो आपका उस्ताद है, उसकी इज्जत, उसकी ताज़ीम कभी ना भूलें। बिल्कुल ऐसी ही बात वरना है, आप कहीं के नहीं रहते। बिल्कुल ऐसी ही बात है। अगर इंसान जो है वो अपने मोहसिन को ही कहेगा कि इसने मुझ पर एहसान नहीं किया, मेरा अपना ही काम है, मैं खुद से ही आगे बढ़ाऊं, तो वो आगे जाएगा तो सही, लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा कि वो बिल्कुल तनज़्ज़ुली की तरफ आ जाएगा। तो इसलिए इंसान को हमेशा अपने मोहसिन को याद करना चाहिए कि जो जिसने उस पर एहसान किया, जिसने उसको आगे बढ़ाने के लिए उसको एक जहन बनाया है कि आप आगे बढ़ें, कि आपने ये काम कर सकते हैं आप, तो उसने जब आगे बढ़ाया फिर आप उसको कहें कि मैं उसके कंधे को फलांग कर आगे बढ़ जाऊं और उसको पीछे कर दूं, तो ये सोच जो है वो नेगेटिव सोच होती है। पॉजिटिव सोच रखनी चाहिए, हमें अपने मोहसिन को याद करना चाहिए, बल्कि नाम लेकर उनका शुक्रिया भी अदा करना चाहिए और उनके लिए दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फरमाए, कि उनकी वजह से अल्लाह ताला ने मुझे ये इज़्ज़तों से नवाजा है, मुझे अल्लाह तबारक ताला ने ये मकाम अता फरमाया। क्या बात है। हमारे साथ एक कॉलर है मुफ्ती जी, कॉल ड्रॉप हो गई। अच्छा, मैंने कहा गुफ्तगू का मामला बहुत सिलसिला चला है कि जो चीज़ें हमने की, मैं चाहूँगा कि अमानत भाई कि जो हमारे पीछे जो इबादत का एक्सपीरियंस था वो नाज़रीन को दोबारा उजागर कराते हैं, वो एक पैकेज बना हुआ है, वो देखते हैं। और एक कॉलर है, एक कॉलर आ गए। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। आप गुड मॉर्निंग शो में आते हैं? जी जी जी, कौन आप? हम ना कराची से बात कर रहे हैं, हम आपके फैन हैं। अच्छा, अरे मेरी जान, बहुत शुक्रिया। असल में मैं तो आज इत्तेफाक से आया हूँ, ये साबी करती हैं, आज साबी की तबीयत नासाज थी तो उनकी गैर मौजूदगी का फायदा उठाते हुए, और जो है कहाँ से, कराची से, कहाँ से, किस एरिया से कॉल करें कराची में बेटा? हम लोग पावर हाउस की तरफ से, नॉर्थ कराची। नॉर्थ कराची पावर हाउस की तरफ से, क्या बात है। क्या नाम है आपका? बिलाल। बिलाल, क्या अच्छा लगता है बिलाल आपका हमारे मॉर्निंग शो में? आपकी बात है, बड़े मजा आता है देखने में। क्या बात है, चले बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिएगा और अपना ख्याल रखिएगा, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी मुफ्ती साहब के मैं चाहूँगा कि एक वो जो हमारी जो याददाश्तें थी उसको प्रेजेंट भी करते हैं, कुछ 1-2 लोग हमें और ज्वाइन भी करेंगे और एक मुख्तसर सा ब्रेक ले लेते हैं। नाज़रीन मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, कहीं जाइएगा मत। ये जो आपको पैकेज देखने को मिल रहा है, हमारी इबादत रमज़ान की काविश है, वो आप देखिए, फिर ब्रेक के बाद फिर दोबारा आपसे कनेक्टिंग होते हैं। फिर इबादत का जुम्मतुल मुबारक का जो दिन हम कर रहे हैं, सॉरी गुड मॉर्निंग विद साबी का, तो उसमें दोबारा ज्वाइन करते हैं। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। खुश आमदीद, गुड मॉर्निंग विद साबी और आपका मेज़बान अर्श। और आज मेरे साथ मौजूद है इबादत रमज़ान की वो दोस्त अहबाब जिन्होंने मेरा साथ दिया, और अभी 2 लोगों ने मुझे ज्वाइन किया, मुफ्ती साहब से, कारी शराज साहब से, और वहाँ से तो हम गपशप और गुफ्तगू कर रहे थे। और 2 साथियों ने इस साल मुझे ज्वाइन किया। ऐसे एक साथी जो है हमारे दोस्त, वो 2 साल से 3 साल से मुझसे कनेक्ट हैं, वो कभी एक महीने में एक दफ़ा कनेक्ट रहे। इस साल रमज़ान में उन्होंने 4-5 दफ़ा 7 दफ़ा मेरे साथ मेरे
प्यार में, मेरे खुलूस में, मेरे मोहब्बत में 7-8 दफ़ा ज्वाइनिंग दी, क्योंकि वो जॉब भी करते हैं और फिर भी उसके बावजूद भी मुझे वक्त दिया। और एक बहुत ज़बरदस्त मेरे साथी जो मुझे कहेंगे खुदा की तरफ से कि इनाम है, इस तीसरे सीज़न में मुझे रब ताला ने, मेरे बहुत प्यारे दोस्त हैं राव अली साहब, उनके तवस्सुस से कनेक्टिविटी हुई, क्योंकि मैं उनको सुनता था, रसाई और कनेक्टिविटी नहीं थी। हमेशा सुना, पसंद किया, मगर रसाई नहीं थी। तो राव साहब ने मुझे वो कनेक्टिंग दी, फिर हमारी दोस्ती हो गई, मोहब्बत हो गई, फिर मोहब्बत दोस्ती हुई और इतना इखलास और खुलूस हो गया। फिर ट्रांसलेशन के हवाले से उनको मेरे अपनी कॉन्सेप्ट बताए तो उन्होंने कहा कि भाई बड़ा प्यारा सिलसिला है, तो हम आपके साथ हैं, कोई हेल्प चाहिए, कोई चीज़ चाहिए हो, सपोर्ट साथ, वो मेरे साथ रहे। और मैं आपको तारुफ कराऊंगा मलिक माए नास नातखा और मेरे हर दिल अजीज भाई समीर कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर वेलकम टू गुड मॉर्निंग इसाबी। इबादत अज़ान में तो साथ थे, हम गुड मॉर्निंग इसाबी में भी ज्वाइन कर लिया। ये आपकी मोहब्बत है अर्श भाई के, रमज़ान में भी आपने मदू किया और आपने हमारे मारूज़ात को पेश नज़र रखते हुए हमें जो है वो प्रोटोकॉल दिया। वजह यह है कि मैं इस मारूज़ात का ना, लोगों को मारूज़ात समझ नहीं आएगा, तो उसकी आसानी ये करूँ, जो लोग हाथी पालते हैं ना वो दरवाजे भी ऊंचे कर लेते हैं, तो बस आसानी ये, डिटेल में नहीं जाएंगे, मिसाल मैंने उसके बता तो देती। मुफ्ती साहब क्या कहते हैं? नहीं माशाल्लाह आपकी मोहब्बत है, अल्लाह मोहब्बत सलामत रखे। आप मोहब्बत करते हैं तो हम भी आपसे मोहब्बत करते हैं। जबकि आपको पता है नात खां के लिए सुबह किसी प्रोग्राम में आना बहुत मुश्किल तरीन काम होता है। बिल्कुल। आज मेरे बच्चे का रिज़ल्ट भी है, तो वो स्कूल उसको छोड़कर मैं आपके प्रोग्राम में हाजिर हूँ और आपकी मोहब्बतें ये खींच लाई हैं। अल्लाह ताला हमारी मोहब्बत सलामत रखे। आमीन। और जो मेरा दूसरा बहुत प्यारा छोटा भाई है, बहुत हरदिल अजीज है, बहुत प्यारी सना ख्वानी करता है, बहुत ही प्यारी, मेरे दिल को कहते हैं ना कि कहीं जाके जो हार्ट टचिंग मामला लगता है, वो मेरा बहुत प्यारा भाई जहाजिब करीमी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अर्श भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से हाँ हैं? ठीक ठाक। और ये ईद के बाद हमारी पहली मुलाकात है, क्योंकि मैं बीमार था, तो मैं बहुत बीमारी से सहतियाबी के मामलों में हुआ, तो फिर अब मैंने मुफ्ती साहब से डिस्कस किया, मुफ्ती साहब मैं चाहता हूँ कि मुलाकात गेट टुगेदर। तो फिर मैं ना गेट टुगेदर में होटल में क्या करूँ, मैं लाइव पब्लिक के साथ ही क्यों ना कर लूँ। वाह क्या बात है। तो जान से बताइए कैसा रहा आपका हमारे साथ सिलसिला? अल्हम्दुलिल्लाह अर्श भाई, पहले साल भी आपसे कनेक्ट रहा, लेकिन इस दूसरे तरीके साल से भी? कनेक्ट नहीं हुआ। दूसरे साल भी आपसे कनेक्ट रहा, वो भी ऑफिस वगैरह के मामला थे तो कनेक्ट नहीं रहा। इस बार इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि आपसे कनेक्ट रहा। बहुत बार ट्रांसमिशन में आना हुआ, आपने मुझे इज़्ज़त दी, मोहब्बत दी, तो हमने आपसे इज़्ज़त करी, मोहब्बत भी करी। तो वो ये एक इंसान मोहब्बत देता है तो मोहब्बत मिलती है, इज़्ज़त देता है तो इज़्ज़त मिलती है। अब आप हमें नहीं पूछेंगे तो हम आपको नहीं पूछेंगे। आपने हमें इज़्ज़त से पूछा और अल्हम्दुलिल्लाह ये कि इस साल आपसे ट्रांसमिशन में बहुत ज़्यादा मुलाकात रही। अल्लाह पाक आपकी ट्रांसमिशन भी कामयाब करे और आज आपसे मुलाकात दोबारा कर रहे हैं। मैं चाहूँगा जो मोहब्बत का सिलसिला था, वो एक मेरा फेवरेट कलाम है, मदीने से बुलावा आ रहा है। अच्छा मैं कहूँ कि मोहब्बत जो है ना, इज़्ज़त देना हर एक का काम नहीं है। बिल्कुल। इज़्ज़त वाला इज़्ज़त देता है, क्या कहने, क्या मोहब्बत कहने। वाला ही मोहब्बत देता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो मोहब्बतें, और दूसरी बात ये कि हर मोहब्बत दुख देती है माँ सिवा अल्लाह की मोहब्बत के। क्या कहने। बेशक। मेरे गौसे आज़म फरमाते हैं कि हर मोहब्बत दुख देती है माँ सिवा अल्लाह की मोहब्बत के। यानी इसका मतलब ये है कि जो मोहब्बत अल्लाह उसके रसूल के लिए की जाए ना, हाय हाय। वो कामयाब है। मफाद की दोस्ती, मफाद की मोहब्बत तो ये चंद दिनों की होती है। सरकार का फरमान भी है ना, दोस्ती अल्लाह के लिए करो और दुश्मनी भी अल्लाह के लिए। अल्लाह अकबर। मोमिन वही है जो दोस्ती भी अल्लाह के लिए करे और दुश्मनी भी अल्लाह के लिए। क्या कहने, क्या कहने। तो कलाम की तरफ चलते हैं। हाँ ये जहां से मुझे भाई लगा की- ये कलाम ना, अच्छा बहुत सारे लोग पढ़ते हैं, हमारे बड़े प्यारे भाई हैं वो जुबैर रहमानी भाई, वो भी बहुत प्यारा, बहुत खूब पढ़ते हैं। वो मेरी ज़ौजा को वो कलाम उनकी आवाज़ में पसंद है, मुझे इनकी आवाज़ में बड़ा पसंद है। हर एक का होता है सिलसिला, क्या पसंद तो आप भी हमें बहुत है, मुफ्ती साहब को भी पसंद है, फरमाइशें तो आने वाली हैं, आप अपनी खैर बनाइए। हर फूल की एक अपनी खुशबू होती है। बिल्कुल। किसी को चमेली पसंद है तो किसी को गुलाब पसंद है, किसी को क्या कुछ कहने। पसंद है। तो ये सब हुजूर के बारगाह रिसालत क्या के कहने, क्या कहने। गुल हैं, फूल हैं। हर एक की खुशबू अलग अलग है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह इनके गलों को सलामत रखे। आमीन आमीन। और नाथखा को ये दुआ देनी चाहिए, अल्लाह उसके मुंह को सलामत रखे, सुभान अल्लाह। उसके गले को, उसके दांतों को सलामत रखे। आमीन। चलते हैं कलाम की तरफ। मदीने से बुलावा रहा है, मदीने से बुलावा रहा है,
مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، اور یہاں میں زیب نہیں چلتی کسی کی، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، اور نواسوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں، اپنی گزر رہی ہے آرام و چین سے، اپنی گزر رہی ہے آرام و چین سے، کھانا غسل کا صدقہ ہے، پانی حسین کا، نواسوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں، زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے، اور یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، سلا رہی ہے، وہ شاہزادے مگر نہیں رکتے کام گھر کے، وہ جس کے بدلے فرشتہ چکی چلا رہا ہے، وہ سیدہ ہے، تو یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے۔ کیا کہنا چاہتے ہیں قریبی؟ ایک کال ہے۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے؟ گفتہ راولپنڈی سے۔ کیسی ہے شگفتہ میری بہن؟ جی جی میں ٹھیک ہوں۔ آج صابی کی جگہ میں شو کر رہا تھا، ان کی طبیعت ناساز تھی صابی کی، تو آپ کیسی ہیں؟ کیا کہنا چاہیں گی پیاری بہن؟ پروگرام کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟
बहुत अच्छा प्रोग्राम लग रहा है। वैसे आवाज सुनाना चाहती थी ना आपके लिए। अरे प्यारी बहन, सुभान अल्लाह, पेश कीजिए मेरी प्यारी बहन। प्रोग्राम भाई आपका बहुत प्यारा, बहुत अच्छा प्रोग्राम है। तो बहन दुआ में याद रखा करें बस भाई को, उसके प्रोग्राम को, उसकी टीम को, उसके चैनल को। जी जी। मैंने कहा दुआओं में याद रखा करें प्यारी बहन। अच्छा कलाम सुनाइए प्यारी बहन, आप ना सुनाना चाह रही थी। जी जी। जी जी वेलकम, बहुत अच्छा प्रोग्राम है माशाल्लाह आपका। बहुत शुक्रिया मेरी प्यारी बहन। जी जी। टीवी मैंने को, प्यारी बहन टीवी को सुनेंगी ना, 10 सेकंड का गैप होता है, आप मतलब नहीं, फोन पे नहीं, बात मैं टीवी कीजिए पे नहीं है। तो आपकी हमारी बात हो नहीं पाएगी। आप नाच सुनाइए, आप जो नाते रसूल मकबूल और सुनाना चाहती हैं वो सुनाइए प्यारी बहन। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मेरे नबी लजपाल दिया क्या बातां ने, बातां ने। मेरे नबी लजपाल दिया क्या बातां ने, बातां ने। आमना पाक दिलाल दिया क्या बातां ने, आमना पाक दिलाल दिया क्या बातां ने। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। चुमक तेरे नालैन ज़मीने कहंदी सी, चुमक तेरे नालैन ज़मीने कहंदी सी। या नबी देखा न रुतबा आपकी नालैन का, अर्शन चूमा है तलवा आपकी नालैन का। या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालैन का, अर्शन चूमा है तलवा आपकी नालैन का। ओ मेरे नबी लजपाल दिया क्या बातां ने, बातां ने। आमना पाक दिलाल दिया क्या बातां ने, आमना पाक। सुभान अल्लाह प्यारी बहन। अल्लाह ताला आज जुम्मतुल मुबारक के सदके आपका भाई आपको दुआ देता है, मेरा रब आपको अपने हबीब के सदके बहुत जल्द उम्रे की ज़ियारत नसीब अता फरमाए। मेरी दिल से दुआ अपनी बहन के लिए कि आपने दिल जोई से सरकार की सनाख्वानी की। मेरा रब आपको सुनहरी जालियों के सामने, रोज़ा रसूल के सामने आप यही कलाम पढ़ें और सरकार यहाँ से भी सुनेंगे, वहां से और ज्यादा अच्छा मजा आएगा आपको जब आप आपकी नजरों के आगे सब गुम्बद होगा। तो सिलसिला बहुत सारा प्यार मेरी बहन को दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। जी समीर भाई, माशाल्लाह मुफ्ती साहब कुछ कह रहे हैं। समीर भाई मौजूद हैं तो क्या मौजूद है तो मतलब क्या आप कुछ बोले ना। मुझे कुछ कहना। जब मैं आया तो आप लोग कुछ बात कर रहे थे, कुछ शेर बन गया था, वो क्या शेर था? वो अब हो चुकी बहुत बातें, बस अब पड़ी जाएंगी सरकार की नातें। हाँ, आपने ये कहा ना अब हो चुकी बहुत बातें, तो मैं इस पे कहूंगा क्यों भला बेकार की बातें करें, हर घड़ी सरकार की बातें क्या करें। क्या कहने। वद्दुहा वल्लैल पढ़कर सुबह शाम गेसु और रुखसार की बातें करें। जो कहे अहमद रजा ने ए उबैद आओ नशार की बातें करें। क्या तो हुजूर ताज शरिया का एक कलाम है, बड़ा खूबसूरत कलाम है, वो पेश करता हूँ, सुनिएगा। बिल्कुल। कुछ करे अपने यार की बातें, कुछ करे अपने यार की बातें, कुछ करे अपने यार की बातें, कुछ दिले दागदार की बातें, कुछ करे अपने यार की बातें। सब इसके दो मानी हो सकते हैं। एक तो ये हो सकता है कुछ करे अपने यार की बात,
ایک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تاج شریعہ کہتے ہیں کہ کچھ کریں اپنے یار کی باتیں، کچھ دل داغدار کی باتیں، کچھ کریں اپنے یار کی باتیں۔ ہم سے پوچھتے ہو تو کہتے ہیں ہم تو دل اپنا دے ہی بیٹھے ہیں، ہم تو دل اپنا دے ہی بیٹھے ہیں، ہم تو دل اپنا دے ہی بیٹھے ہیں۔ اب یہ کیا اختیار کی باتیں، اب یہ کیا اختیار کی باتیں۔ عرش بھائی جب بندہ دل دے بیٹھتا ہے نا کسی کو تو پھر اپنی چلتی نہیں، پھر اسی کی چلتی ہے جس کو دل دے دیا۔ اگر ہم کہیں کہ دل ہم نے حضور کو دے دیا پھر حضور کی چلنی ہے، پھر ہماری چلنی نہیں ہے۔ پھر کیا ممکن ہے کہ ہم کہیں حضور کو دل دے بیٹھے اور نمازوں کا وقت تو نمازوں کا کوئی ٹھکانہ نہ ہو؟ ممکن نہیں۔ کیا یہ ممکن ہے کہ کوئی کہے کہ میں حضور کا غلام ہوں، ہم حضور کو دل دے بیٹھے اور چہرے پہ داڑھی نہ ہو؟ یہ ممکن نہیں۔ اچھا نمازی کسی کو بننا ہو تو میں دو باتیں کہوں گا، اس پہ عمل کر لینا تو بندہ نمازی بن جائے۔ ایک تو ہمیشہ باوضو رہے، دوسرا نمازیوں کی صحبت اختیار کرے، نمازی سے دوستی کرے۔ کسی مسجد کے امام سے دوستی ہوگی تو یقین جانے آپ کی نماز کبھی قضا نہیں ہوگی، کیونکہ دوست بولتے چلیں یار چائے کی ہوٹل پہ چلتے، چائے پینے والے تو چلے چائے کی ہوٹل پہ چل پڑے۔ اب مسجد کا امام دوستوں کا نہ کہے گا آؤ چلو نماز کا ٹائم ہو کے چلیں۔ اللہ دوستیاں ہوں تو صحبت کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں اچھی نیک صحبت عطا فرمائے۔ تو حضور تاج شریعہ فرماتے ہیں کہ ہم تو دل اپنا دے ہی بیٹھے ہیں، ہم تو دل اپنا دے ہی بیٹھے ہیں۔ اب یہ کیا اختیار کی باتیں، اب یہ کیا اختیار کی باتیں۔ میں بھی گزرا ہوں دور الفت سے، میں بھی گزرا ہوں دور الفت سے، میں بھی گزرا ہوں دور الفت سے۔ مت سنا مجھ کو پیار کی باتیں، مت سنا مجھ کو پیار کی باتیں۔ یہ اعلیٰ حضرت کے خاندان کا خاصہ ہے۔ یہ اختر رضا خان صاحب کا کلام ہے، غزلیہ آپ جیسے کہتے ہیں غزلیہ انداز، غزلیہ نعت۔ اسی طرح حسن رضا خان صاحب کا مزاج یہ رہا۔ آپ کہتے ہیں کرے چارہ سازی زیارت کسی کی، بھرے زخم دل کے مراحت کسی کی، کسی کو کسی سے ہوئی ہے نہ ہوگی، خدا کو ہے جتنی محبت کسی سے۔ تو اس خاندان کا یہ خاصہ ہے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ میں بھی گزرا ہوں دور الفت سے، مت سنا مجھ کو پیار کی باتیں۔ کسی نے کہا کچھ تو بتائیں، تو کہتے ہیں اچھا سنو۔ اہل دل ہی یہاں نہیں کوئی، اہل دل ہی یہاں نہیں کوئی، کیا کروں حال زار کی باتیں، کیا کروں حال زار کی باتیں۔ پی کے جام محبت جانا، پی کے جام محبت جانا، پی کے جام محبت جانا۔ اللہ اللہ خمار کی باتیں، اللہ اللہ خمار کی باتیں، اللہ اللہ خمار کی باتیں۔ جب
صاحب خمار کی باتیں کرنا کوئی آسان بات ہے؟ جبہ دستار بڑا نام ہے، بڑی شہرت ہے، خمار کی باتیں کرنا آسان ہے؟ نا ایک شاعر ہے، شاعرہ گزری ہے ہماری دوست ہیں اسلم غزالی صاحب، ان کی زوجہ شمع صدیقی صاحب، تو انہوں نے اسی بحر پر ایک شعر لکھا، وہ کہتی ہیں کہ پارسائی میں اپنا شوہرا تھا، پارسائی میں اپنا شوہرا تھا، کیسے کرتے خمار کی باتیں، کیسے کرتے خمار کی باتیں، کیسے کرتے خمار کی باتیں۔ لیکن خمار کی باتیں تو ہو رہی ہیں، تو کیوں ہو رہی ہیں؟ کہتے ہیں پارسائی میں اپنا شوہرا تھا، کیسے کرتے خمار کی باتیں۔ پنڈی سے ہمارے ایک ریگولر کالر ہیں، بہت دیر سے کال پہ ویٹ میں، آپ کی ایک معافی چاہوں گا، اس کو یہیں سے ماحول بڑا پیارا بنا ہوا ہے، اس کو یہیں سے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے غلام صاحب؟ ٹھیک ٹھاک، شکر الحمدللہ، آپ سنائیں آپ کی صحت کیسی ہے؟ بس کرم مالک، آپ بھائی کی دعائیں اور عید مبارک۔ اتنے دن بعد کیونکہ میں آتا نہیں ہوں اسکرین پہ، فون پہ تو آپ سے رابطہ ہوا تھا، تو میں نے کہا لائیو بھی آپ کو۔ کیسے ہیں پنڈی والے، کیسے ہیں سب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بہت ابھی میں اٹھا ہوں اور میں نے ٹی وی آن کیا ہے اور سب سے پہلے آپ کا چینل آن کیا ہے، تو جیسے ہی میں نے چینل آن کیا تو آپ کی صورت مجھے نظر آ گئی اور وہاں پہ لائیو بھی لکھا ہوا تھا، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آج جمعے کے مبارک اتنی بابرکت محفل آپ نے جمائی ہوئی ہے۔ اصل میں غلام عباس، میں ناظرین کو بتاؤں، غلام عباس میرے ریگولر گڈ مارننگ صابی عبادت رمضان کے وہ ریگولر کالر ہیں، ہماری ملاقات نہیں ہے مگر ہمارا دیرینہ محبت بھرا ایک تعلق ہے، پنڈی سے ہیں میرے بہت پیارے بھائی، اور یہ ہمیشہ ہمیں بہت oblige کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ سے بہت اچھی نعت منقبت بھی پیش کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ سے سنگر بھی بڑے اچھے ہیں یہ، کیونکہ ہم گڈ مارننگ صابی ایوری ویڈنسڈے کو ان سے گانے بھی سنتے، آواز بہت پیاری ہے ان کی، اور جو ہے بہت شکریہ، معذرت آپ کو ویٹ کرنا پڑا 7-8 منٹ، وہ ویٹ کرنا پڑا، تکلیف کے لیے معافی، کیونکہ ابھی ہمارے جو بہت پیارے بھائی سمیر بھائی ہیں اور پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے، تو میں نے ان سے محبت میں کہا کہ ذرا قطع کلام بھی چاہوں گا کہ پنڈی سے محبت کا وہ ایک پیغام آیا، تو میں نے آپ کو لے لوں کال پہ۔ جی بہت شکریہ، اور ان کی نعت بھی میں نے سنی ہے، بہت ہی پیاری اور میٹھی آواز میں یہ نعت پڑھ رہے ہیں، باقی جتنے بھی مہمان ہیں، اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ لوگوں کو، اور رمضان میں خاص آپ کے دوست مفتی غلام محسن انور مدنی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ جی ماشاءاللہ، ان کو میری طرف سے تہ گہرائیوں سے سلام۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے غلام عباس بھائی؟ خیریت سے ہیں؟ بہت شکریہ، اور مجھے سب سے بڑی خوشی یہ ہو رہی ہے کہ رمضان المبارک کی ٹرانسمیشن کے علاوہ ہر جمعے کو آپ ہمیں نظر آیا کریں گے انشاءاللہ، الحمدللہ زندگی بخیر رہی تو، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، لمبی زندگی عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ بہت خوشی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے چینل کو، عرش بھائی کے چینل کو دگنی اور رات دگنی ترقی عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ دعا ہے جو ذکر نبی کر رہے ہیں وہ ان کو ترقی ملے۔ ذکر نبی تو ہم کر ہی رہے ہیں، تو میں چاہوں گا ذکر اہل بیت ہو جائے، ایک منقبت اگر آپ سنائیں گے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ چلے میں آپ کو سنا دیتا ہوں، آج جمعے کا دن ہے، اچانک ہی بس ہو گیا پروگرام، تو چلے میں آپ کو ایک نعت ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، یہ تو سلام ہو جائے گا، مجھے تو منقبت پیش کرے نا، نعت تو میں سنتے رہوں گا بڑی، کیونکہ آپ کی آواز میں منقبت بڑی دل کو چھو جاتی ہے، کوئی بھی ایک منقبت کے 2 اشعار مجھے میری خواہش پہ کریں تو مجھے خوشی ہوگی۔ ٹھیک میں سناتا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ ہوگا کفن پہ جس کے لکھا مرتضی کا نام، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہوگا کفن پہ جس کے لکھا مرتضی کا نام، دے گا لحد میں اس کی ضیا مرتضی کا نام، ہوگا کفن پہ جس کے لکھا مرتضی کا نام۔ سبحان اللہ، کیا بات۔
ना इस तरह की फिर कोई तहरीर मिल सकी, ना इस तरह की फिर कोई तहरीर मिल सकी। काबे पे जिस तरह से लिखा मुर्तजा का नाम, होगा कफन पे जी के लिखा मुर्तजा का नाम। क्या बात है। मुनकर नकीर गिर्द मेरे घूमते रहे, मुनकर नकीर गिर्द मेरे घूमते रहे, जब तक मैं विर्द करता रहा मुर्तजा का नाम। होगा कफन पे जी के लिखा मुर्तजा का नाम। मुर्तजा क्या कहने, जबरदस्त गुलाम अब्बास, बहुत जबरदस्त माशाल्लाह, दिल खुश कर दिया आपने। बहुत शुक्रिया। और मैं चाहूंगा कि अल्लाह ताला आपको सेहत वाली जिंदगी दे, अपना ख्याल रखेगा, और आप हमसे मोहब्बत और इतने खुलूस से आप हमें कॉल करते हैं पिंडी से, और पिंडी वालों को मेरा प्यार भरा सलाम, तमाम पिंडी वालों को अपना ख्याल रखिएगा। गुलाम अब्बास, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। अच्छा जी नाजरीन, गुलाम अब्बास से गुफ्तगू से पहले हम जो सिलसिला हमने मुनक़ता कराया, हमारे हरदिल अजीज भाई हैं, समीर भाई हैं, तो एक बड़ी शख्सियत मामला, मगर दिल के बड़े इंसान हैं, कि मैंने उनसे अर्ज़ की कि हमारे कॉलर हैं, क्योंकि ये मोहब्बतें जो होती हैं ना, तो इनको एक दूसरे से मोहब्बतों का इजहार करना होता है। कि वो कॉलर पिंडी से थे, 8-10 मिनट होल्ड हो गए थे, वो प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाह रहे थे, तो समीर भाई ने कहा पहले कॉल ले लीजिए, अपना कलाम मुनक़ता क्या। हजरत माफ़ी चाहूँगा और दोबारा। तो बात हो रही थी खुमार की बातें। ताजुशरिया ने कहा पी के जामे मोहब्बत जाना, अल्लाह अल्लाह खुमार की बातें। तो शमा सिद्दीकी साहिबा ने कहा कि पारसाई में अपना शोहरा था, कैसे करते खुमार की बातें। तो उस्ताद मोहतरम क़िबला अलहाज मोहम्मद उवैस रज़ा क़ाज़ी साहब का कलम चला और आपने यूँ लिखा, आप कहते हैं कि ये तवज्जो की रहबरी ही तो है, ये तवज्जो की रहबरी ही तो है, ये तवज्जो की रहबरी ही तो है। मेरे लब पर खुमार की बातें, मेरे लब पर खुमार की बातें, मेरे लब पर खुमार की बातें। हर घड़ी वजद में रहे अख्तर, हर घड़ी वजद में रहे अख्तर, हर घड़ी वजद में रहे अख्तर। कीजिए उस दयार की बातें, कीजिए उस दयार की बातें, कीजिए उस दयार की बातें। कुछ करे अपने यार की बातें, कुछ करे अपने यार की बातें। सुभान अल्लाह, क्या कहना है। सुनते हैं कि महशर में, सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है, सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है, सुनते हैं कि महशर में
صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے۔ کلام ہے اعلیٰ حضرت کا۔ امام کہتے ہیں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی، سنتے ہیں محشر میں صرف ان کی رسائی، اچھا ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی جب تو بنائی ہے، جب تو بنائی ہے حضور کی رسائی بنائی ہے، جب بن گئی تو پھر مچلتے ہوئے کہتے ہیں کہ مچلا ہے کہ رحمت نے امید بندھائی ہے، مچلا ہے کہ رحمت نے امید بندھائی ہے، کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے، کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے۔ اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے، اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے۔ سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو آقا، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، اے بے کسوں کے آقا اب تیری دہائی ہے، اے بے کسوں کے آقا اب تیری دہائی ہے۔ طیبہ نہ سہی افضل مکہ ہی بڑا زاہد، کچھ لوگوں کے نزدیک مکہ افضل ہے، کچھ کے نزدیک مدینہ افضل ہے، تو لیکن اعلیٰ حضرت کہتے ہیں تم اپنی جگہ ٹھیک ہو، تم بھی اپنی جگہ ٹھیک ہو۔ اعلیٰ حضرت نے اپنا بتایا کہ ہم کیا ہیں اور انداز کیا ہونا چاہیے عاشق کا۔ امام کہتے ہیں کہ طیبہ نہ سہی افضل مکہ ہی بڑا زاہد، ہم عشق کے بندے ہیں، کیوں بات بڑھائی ہے، ہم عشق کے بندے ہیں، کیوں بات بڑھائی ہے۔ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے۔ ہاں سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت کا تو ہر شعر کمال ہے، سبحان اللہ۔ اے دل یہ سلگنا کیا، جلنا ہے تو جل بھی اٹھ، اے عشق اے دل یہ سلگنا کیا، جلنا ہے تو جل بھی اٹھ،
दम घुटने लगा जालिम, क्या धूनी रमाई है, दम घुटने लगा जालिम, क्या धूनी रमाई है। मतला में ये शक क्या था, वल्लाह रज़ा वल्लाह, मतला में ये शक क्या था, वल्लाह रज़ा वल्लाह, सिर्फ उनकी रसाई है, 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 सिर्फ उनकी रसाई है। एक कलाम हो जाए। अच्छा, मैं चाहूंगा कि जानिब भाई आला हज़रत का कोई कलाम मैं ये चाहूंगा कि आप सब तो चाह रहे हैं, मगर जो मैं चाह रहा हूँ कि हम बहुत देर से लाइव हैं, तो हम चाहेंगे छोटे से ब्रेक पे जाएंगे, और फिर ब्रेक के बाद ये महफिल लगी रहेगी, और अल्लाह जिंदगी बखैर करे, हर जुम्मे इस तरह की महफिल का सिलसिला चलता रहेगा। जैसे गुलाम अब्बास ने कहा, हर जुम्मे को हम इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं कि सरकार की नाते हैं आला हज़रत के बारे में, फिर आगे वाले दिनों में हम इंशाअल्लाह सरकार की बातें भी होंगी, सरकार के नाते भी होंगी, और नाते तो होंगी, और सबसे अहम तरीन जो मैं बात कहूंगा कि अवैस रज़ा भाई की बात करें, जितना आला हज़रत को अवैस रज़ा भाई ने सुनाया है या जो ब्रीफिंग की है, वो सब उनको ही क्रेडिट जाता है कि इतना ज्यादा उन्होंने प्रेजेंट किया आला हज़रत को, क्या कहने उनके। अल्लाह ताला अवैस भाई को सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए। 93 में जब मैं अमीर अहले सुन्नत से बाइत हुआ था, तो अवैस भाई मेरे साथ उस वक्त कनेक्टिंग थे बुखारी की चंद आला हज़रत को पढ़ना कमाल नहीं, आला हज़रत को समझना कमाल है। और मैं आपको एक बहुत प्यारी एक छोटी सी बात, मेरी अम्मी की नानी या पर नानी, उनका निकाह जो है ना आला हज़रत ने पढ़ाया था। क्या कहने, क्या और जो निकाह पे जो थे हमारे जो अम्मी के नाना या पर नाना जो थे, वो उनको उठा के कहा कि सदानी के ये उस काबिल या उस मामले के वो लेवल पे नहीं है मामला, कुछ सिलसिला था, तो मैं ज्यादा ब्रीफिंग दूंगा तो इंतजार हो जाएगा। तो उन्होंने उनको उठा के एक सैयद ज़ादे से कनेक्टिविटी दी, और वो फिर जो हमारे अम्मी के नाना परनाना बने, और फिर वो हमारा सिलसिला चला। और इंडिया में बरेली में एक मोहल्ला है 9 महल्ले के सैयद, वो 9 मोहल्लों का एक सदात का एक घर था, सिलसिला था, तो उस आता था। तो आला हज़रत जब आते थे, मेरी अम्मी की वफात को बताती थी, जब आला हज़रत हमारे फैमिली वो जो घर आते थे, जो आबाई सिलसिला था, तो गली के एक कोने पे चप्पल उतार देते थे। कहीं सदात की रिस्पेक्ट का आलम देखिए, ये मैं वो नहीं सुना रहा, ये किसी ने कहा या किसी ने बताया, ना ना ना, ना। मेरी वालिदा मरूमा सदानी ने मुझे हमतनगोश एक वाकया सुनाया कि वो उस गली के कोने पे चप्पल, कहीं सदानी के पाँव न रखे हो तो बेअदबी ना हो जाए। हम सदात के साथ क्या सिलसिला करते हैं, सदात का इतना अदब तो सरकार क्योंकि मुझे बड़ा सिलसिला मेरे साथ वो रहा है, क्योंकि मेरी अम्मी की वाक़ियत बहुत हैं चीज़ें हैं, तो वो भी मैंने आला हज़रत की बात चली तो मैंने बताया कि मेरी अम्मी की परनानी का जो है वो निकाह पढ़ाया। और बस मैं चाहूंगा कि इस तरह सिलसिले को हम और आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे होगी मुलाकात, होंगी नाते और बातें। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। अस्सलामुअलैकुम, साबिस किचन के साथ मैं आपका मेज़बान अर्श, और आज जुम्मतुल मुबारक है। गुड मॉर्निंग साबी आप देख रहे हैं। आप लोग अभी हर ज़्यादा यही होंगे कि मैं अभी उस साइड पे भी था, आप किचन में भी हूँ, क्योंकि साबी की तबीयत नासाज थी। और आज किचन का सेगमेंट जो होना था, हमारे साथ बहुत प्यारे दोस्त, हमारे प्यारे बहुत प्यारा काम करते हैं, कुकिंग में बहुत टाइम गुजर किया है, शेफ वकास हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं, ठीक ठाक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह भाई, आप सुनाइए, ठीक ठाक हैं? वेलकम टू साबिस किचन। थैंक यू वेरी मच। तो आज क्या बनाएंगे प्यारे भाई? अर्श भाई, आज हम बनाएंगे चिकन मखनी हांडी।
चिकन मखनी और हांडी, चिकन भी है, मखनी भी, हांडी भी है, 3 चीजें हो गई ये तो। ऐसे ही ऐसे ही क्या इंग्रेडिएंट डिफिकल्ट इंग्रेडिएंट्स है या आसान है? बिल्कुल बिल्कुल इजी टू कुक है, इजी टू कुक बिल्कुल। मेरी जो बहन है वो बिल्कुल आराम से सब जाने किचन में से चीजें निकालें बस वो और बना लें, बस बिल्कुल ऐसे। कोई बाहर से कुछ स्पेशलाइज नहीं खरीदना। नहीं, कोई ऐसा मसाला नहीं खरीदना, कोई ऐसी कोई चीज नहीं खरीदनी। क्या बात है। बस जो मसाले जो घर पे होते हैं वो आपने यानी चुटकियां लें और काम कर लें। वाह वाह, इजी टू कुक। इंग्रेडिएंट बताइए। अच्छा, सबसे पहले हम बोनलेस चिकन लेंगे, ठीक है। बोनलेस चिकन यानी हमने 400 ग्राम बोनलेस चिकन ली है। ऑयल हम यूज करेंगे। फिर उसके बाद मसाले में है बहुत सिंपल मसाले हैं, क्रश चिली है, हल्दी है, जीरा पाउडर है, क्रश धनिया है, रेड चिली पाउडर है और इसी तरह नमक है, गरम मसाला है और एंड में हम यानी इसके अंदर क्रीम और बटर ऐड करेंगे। क्या बात है, जबरदस्त। तो हम स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। और मैं अभी आपसे गुफ्तगू, आप खाना पका रहे चिकन मखनी हांडी। हमारे बहुत प्यारे दोस्त एक जो है गुजरात से स्पेशली हमारे ट्रांसपोर्टेशन के लिए कनेक्टिविटी दी है, यक्षान भाई हैं हमारे। यक्षान भाई को मैं वेलकम करूंगा। तो जुम्मे का सिलसिला है, जुम्मे का सिलसिला है। कैसे हैं? ये गुजरात से स्पेशली हमारे बहुत प्यारे दोस्त समीर भाई उनके दोस्त हैं, स्पेशली गुजरात से हमारे ट्रांसपोर्टेशन का हिस्सा बने हैं माशाल्लाह। और यक्षान भाई कैसे हैं? गुजरात में भी हमारा चैनल आता है माशाल्लाह से, माशाल्लाह से। और आज आपको चिकन मखनी हांडी खिलाएंगे। नोश तो फरमाते हैं, इस तरह की चीजें वकार से बना रहे हैं जो देखें। ऑयल गर्म होने वाला है और ऑयल गर्म करके फिर हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे चिकन। कितना अर्सा हो गया वकास काम करते हुए? मुझे सर तकरीबन 20 साल हो गए। अरे माशाल्लाह, 20 साल से यानी मैं इस फील्ड में? जी, इस फील्ड में हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। किस नाम से पेज या कोई चीज जो आपको सोशल मीडिया पे कनेक्टिविटी करे? जी, मेरा फेसबुक पे भी है, फेसबुक पे फ्यूजन फूड के नाम से है और यूट्यूब पे है शेफ वकास स्टूडियो के नाम से। अच्छा। और मैं पेज रन करता हूँ माशाल्लाह से। आप जाएं वहाँ पे, मेरे सब्सक्राइबर भी बने हैं, फॉलोअर्स भी बने। अच्छा दबे हम बनेंगे बिल्कुल। अब मैं चाहूंगा कि अपने नाज़रीन को एक दफा आप सब्सक्राइबर की कनेक्टिविटी या फेसबुक और यूट्यूब की कनेक्टिविटी। मेरा फेसबुक पे मेरा चैनल है फ्यूजन फूड के नाम से और यूट्यूब पे है शेफ वकास स्टूडियो के नाम से। तो आप सब्सक्राइब करें यूट्यूब पे और फेसबुक पे आप मुझे फॉलो करें। और बिस्मिल्लाह करते हैं जी, चिकन मखनी हांडी। ठीक हो गया। तो हम ऑयल गरम कर लिया और इसके बाद हमने चिकन डाली है। सबसे पहले चिकन डाल दिए इसके अंदर, बोनलेस चिकन डाल दिए 400 ग्राम। जी जी जी। अब इसको हमने हल्का सा सौते करना। अच्छा, सौते करेंगे। जी जी जी। और सौते करने के बाद उसमें डालेगा सबसे अहम तरीन अदरक लहसुन का पेस्ट डलेगा इसके अंदर। ये ग्राइंड हुआ हुआ या हाथ वाला, ये बताएं? नहीं नहीं, ये सर ये ना ग्राइंड हुआ हुआ। ये मैं ये आप शेफ हैं, 20 साल एक्सपीरियंस है, जो वो जो एक जो सिलबट्टा टाइप का उसमें वो जो होता है सब देखें वो हाँ देखें वो टेस्ट तो मेरे ख्याल में उसमें है ऐसे ही ऐसे ही। लेकिन अभी है ना दरअसल बहुत सी चीजें हैं जो इजी टू कुक क्यों हुई हैं, वो मशीनों की वजह से ही कि आप बस देखिए इजी टू कुक तो हो गया वकास, 20 साल का एक्सपीरियंस है, मगर सच बताइएगा कि इजी टू कुक हो गया, बन गया, जल्दी हो गया, मगर जो सिलबट्टे का जो टेस्ट और जो पेस्ट का मामला है वो कुछ और ही। सब देखें उसमें क्या है कि उसमें आपका टाइम, इसमें आप ये ना टाइम की जो कंजम्पशन है वो बिल्कुल। ये तो उन लोगों के लिए ना जो ऑफिस वर्क करते हैं या बिजी हैं, जो मेरे ख्याल में जो फारिग हैं वो तो उसके ऊपर कर सकते हैं। हाँ ऐसा ही है। आज भी बहुत सी मोस्टली है ना जो अभी सोते में टाइम लगेगा सोते में। बस जाना ये। तो मैं यक्षान भाई माइक लीजिए ना, क्या कैसा लगा आप हमारी ट्रांसपोर्टेशन में आए, कनेक्टिंग हुई आपकी और गुजरात से, और क्या कलाम सुनाएंगे? आज मैंने कहा जुम्मे की रौनक के बाहर हुई, तो किचन के अंदर भी मैं सनाख्वानी करवा दूं कि बरकत ही बरकत हो जाए। क्या कहने? तो कोई एक जबरदस्त के कलाम हो जाए यक्षान भाई। मदीने की याद, हाँ बिल्कुल, जो दिल चाहे मेरे प्यारे भाई। दूर कब तक रहूं मदीने से, शर्म आती है अब तो जीने से, क्या करूं के याद आती हैं सुनहरी जालियां, क्या करूं के याद आती हैं सुनहरी जालियां, क्या करूं के याद आती हैं सुनहरी जालियां,
دل میں ایک ہلچل مچاتی ہیں سنہری جالیاں، دل میں ایک ہلچل مچاتی ہیں سنہری جالیاں، اور اپنی پلکوں سے انہیں میں چومتا ہوں دیر تک، اپنی پلکوں سے انہیں میں چومتا ہوں دیر تک، دل میں جب بھی جگ مگاتی ہیں سنہری جالیاں، دل میں جب بھی جگ مگاتی ہیں سنہری جالیاں، دل کملا دل جھلا دل ضد کردا، لواں تر لیتے من داگل کوئی نہیں، دل کملا جلا دل کملا جلا دل کملا جلا ضد کردا، پاواں تر لیتے من داگل کوئی نہیں، میں آکھنا چلیا چپ کر جا، کہندا باج مدینے دے حل کوئی نہیں، حل کوئی نہیں، پھر کیا کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں، کیا کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں۔ کیا سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، زبردست۔ اب آپ نے اتنی پیاری نعت سنائی ہے، تو میرے بہت پیارے جو بھائی ہیں وقاص آپ کو بڑی پیاری کڑھائی مکھنی کھلائیں گے۔ تو اب کہاں تک پہنچی، کیا ڈالا آپ نے؟ ٹماٹر کچھ ڈالا تھا کچھ میں نے دیکھا، ٹماٹر پیوری وہ نعت میں ہم گوشت تھے تو میں نے دیکھ لیا، آپ ذرا سا بریفنگ دیجئے۔ جی ٹماٹر پیوری ہم نے نا جو بنا کے وہ ڈالی تھی، ابھی گرائنڈ کر کے، جی جی ابھی اس کے اندر مسالے ایڈ کریں گے ہم۔ اچھا، کریش چلی ہے، کریش چلی ہے آدھا ٹیبل اسپون کریش آدھا چلی ہے، ٹیبل اسپون ہے کریش چلی ہو گئی، اور پھر ریڈ چلی پاؤڈر ہے، ریڈ چلی پاؤڈر ہے، حسب ذائقہ بھی کر سکتے ہیں، مطلب ہاف ٹی اسپون ہے یا حسب ذائقہ بھی؟ نہیں نہیں یہ ہاف ٹی اسپون اور ہاف ٹی اسپون یا نا ہلدی، یہ ایک اسٹینڈرڈ ہے، جی جی جی، یہ اسٹینڈرڈ ہے۔ پھر اس کے بعد کوٹا ہوا دھنیا جائے گا اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون، اور مسالوں کی ہوگی بنائی۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کیا اروما آ رہا ہے، بالکل ماشاءاللہ بڑا خوبصورت۔ کیا کہتے ہیں وقاص بھائی اور یکشان بھائی، کیا ہے، کیسا آپ کو خوشبو کیسی محسوس ہو رہی ہے، کیا ہے؟ کھانے کا بھی کریں گے سلسلہ۔ یہ جو ہے اب اس کے اندر یہ جو آپ نے مسالے جو انگریڈینٹس ڈال چکے ہیں، اب یہ کتنا ٹائم لے گا؟ یہ تو بس یہ 2 سے 3 منٹ لے گا یہ بس۔ اچھا، یہ بڑا شارٹلی، یہ تو یکشان جس طرح ہم آپ جیسا کراچی آئے ہیں، جس طرح آؤٹ ڈور گھوم رہے ہیں، تو یہ تو چھوٹی سی ریسیپی، چھوٹے چھوٹے مسالے گھر سے بیگم سے بہن سے اماں سے لے لیے، پڑیا بنا کے ڈال کے چھڑک دی، انہوں نے جو کھایا وقت کیا کہتے ہیں تیل ڈالا کرا، بڑا ایزی ہے، تو میں بھی بنا سکتا ہوں۔ کیونکہ یہ بیسیکلی ہے نا، یہ بون لیس چکن ہے نا، بون لیس چکن جلدی کوک ہوتا ہے بنسبت ہے نا ود بون چکن کے۔ اگر ود بون اگر آپ ہڈی والی چکن لیں گے تو وہ اس میں ہے نا تھوڑا سا آپ کو ٹائم لے گا ہی، تو یہ ایزی ٹو کوک ہے، مطلب بہت جلدی ہے نا، یہ سمجھ لو کوک ہونے والا آئٹم ہے یہ۔ کیا بات ہے، زبردست۔ تو یہ آپ کی اسپیشلٹی ہے یا آپ نے ایسی ہی جمعے کے دن ہمارے لیے جو ناطخواں حضرات ہمارے دوست صحابہ ان کے لیے آپ نے بیسیکلی یہ جمعے کے حوالے سے ہے نا، میں نے نا پاکستانی ڈش ہے نا، میں نے بولا چلو کہ جمعے کو ہم اہتمام کریں گے، جمعے کی نماز پڑھنے کے بعد ہم یہ اس کو تناول فرمائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ شیف وقاص کی ریسیپی چکن مکھنی ہانڈی۔ دیکھیں آپ گجرات سے آئے، انہوں نے کراچی والوں کا تحفہ بنا دیا آپ کے لیے کہ بھائی گجرات سے ہمارے مہمان آیا ہے، تو ہم نے جو ہے وہ تحفہ بھی کریٹ کر دیا۔ گجرات میں کیا آپ کی مصروفیت ہیں؟ مائک پہ بولیے گا۔ میں مدنی مرکز خزانہ مدینہ گجرات میں رہتا ہوں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنا ہے۔ ساتھ ادھر ہی جاب ہوتی ہے مرکز کے اندر ہی، اور ساتھ محفل وغیرہ کا سلسلہ رہتا ہے، اور ساتھ شہد کا بزنس ہے، ساتھ شہد کا۔ اچھا، سبحان اللہ، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، یعنی کہ اگر اصلی شہد دریافت کرنا ہو چاہیے ہو تو یکشان بھائی سے رابطہ کریں۔ کس نام سے کام کرتے ہیں یکشان بھائی؟
میں تقریباً 2 سے 3 سال ہو گئے ہیں. کس نام سے فیس بک وغیرہ پہ ہے؟ فیس بک پہ بھی ہے, واٹس کس نام سے؟ سوشل میڈیا پہ, مطلب اپنے پیج پہ بس فیس بک پہ پیج کیا آپ کا؟ یکشان کا تھا. یکشان. بھائی نام تو ان کا بڑا ڈفرنٹ ہے. یکشان میرے حساب سے اسپیلنگ جو ہونی تھی YAQSHAN, یکشان یہی ہے. بھائی یکشان کو سرچ کیجئے, ڈفرنٹ سا نام ہے, آسانی سے آ جائیں گے. اور اصلی شہد اس لیے دیں گے, یہ میرے پیر بھائی بھی ہیں, تو میں ان پہ یقین دہانی کا ثبوت اپنی گواہی دوں گا کہ 100% گارنٹیڈ دیں گے, کیونکہ میرے پیر بھائی ہیں, تو اس میں دو رائے ہو نہیں سکتی. اسلامی بھائی بھی ہمارے. جی وکاس. بس یہ دیکھیں, یہ ابھی اس کا یہ روغن اوپر سے آگے, جب جیسے یہ نا پاکستانی کھانے کا کیا ہے کہ روغن اوپر آ گیا تو تقریباً یہ کیا بات ہے, کیا بات ہے. اور اب آپ جو فیوجن فوڈ کے نام سے آپ جی کہ بھائی میرے وکاس بھائی کو بھائی فیوجن فوڈ پہ فیس بک پہ دریافت کریں. فیوجن تو یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کا بڑا معروف بینڈ کا فیوجن, تو وہی اسپیلنگ ہے فیوجن کی. تو فیوجن خالی فیوجن ہے یا فیوجن فوڈ ہے؟ فیوجن فوڈ کے نام سے. فیوجن فوڈ کے نام سے. اور بھی پیج ہوں گے, بٹ اس پہ ڈی پی کیا لگی ہوئی ہے؟ وہ میری پکچر ہی لگی ہوئی ہے. یہ اسمارٹ بوائے دیکھیں, بال دیکھیں بالکل اسٹائلنگ نا میرے بھائی نے, فل پونے وانی بانی ہوئی ہے, فل بریڈ کا اسٹائل بھی, اسلامی لک بھی ہے. بریڈ دیکھیں کتنی کھڑی رکھی ہوئی ہے انہوں نے, ماشاءاللہ سے, سبحان اللہ. اچھا, یہ ہم اب اس کے اندر کریم ایڈ کریں گے. کریم ایڈ کریں گے, زبردست. یہ حسب ذائقہ ہے, اس کی کوئی کوانٹٹی ہے؟ کوانٹٹی اس کی ہے نا, یہ 200 ml 200 ml اس کے اندر آپ نے ڈالنی ہے. جی. وہ جیلا ہے کون ہے, وہ لاہور وہ تو جیلا ڈالنا ہوتا ہے وہ یوں کر کے, ہاں وہ تو دکھایا. تو پھر ہم بھی کہہ رہے ہیں جیلا دیکھو ایسے کرتا ہے وہ یوں کر کے, ایسے کریم ڈال دی میں نے, یہ ڈال دیا, ڈال پتنی کیا رہا ہے, بیوقوف بنا رہا ہے یا اچھا کر رہا ہے, واللہ علم. لاہور جا کے ٹیسٹ کریں گے, کچھ کر رہا ہے بہرحال. ایسا ہی ہے, یہ تو ہم بھی کر سکتے ہیں. آپ کے ساتھ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں بھائی آپ تو آج وکاس مکھن کی ٹکی ڈالیں گے, تو فلاں کا کریم ڈالیں گے, فلاں کی یہ ڈالیں گے, تو جیلا کی جگہ ہو جائے گا وکاس ہو جائے گا. ہاں ایسا ہی ہوگا, کیونکہ وہ اتنا ہیومر پھیلا کے نا اس کو ایسا کر دیا ہے کہ وہ اللہ معاف کرے جیسے کوئی نعوذ باللہ کوئی منو سلوا بنا رہا ہے, نعوذ باللہ. بس وہ مارکیٹنگ ہے نا سر, مارکیٹنگ ٹیکٹس ہے ان کا. ہمارے کراچی میں بھی ہے, لاہور میں بھی, پورے پاکستان میں شیف بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ینگ سے ان کو پلیٹ فارم کی دوری ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. جو ینگ شیفس ہیں بجانا ان کو اس طرح کا اگر پلیٹ فارم مل جائے گا تو وہ, یہ تو پلیٹ فارم تو دیکھیں آپ نے دیکھ لیا. اب تو ہم کہتے ہیں یہ تو ہماری کہتے ہیں محبتوں کا دروازہ کھلا ہوا ہے, آئیں بنائیں کھائیں کھلائیں انجوائے کریں. ایسے ہی بالکل. بہت شکریہ سر. بس اینڈ آخری اس کا رہ گیا, اس کے اندر جو ہے نا تھوڑا سا اس کی جو گریوی ہے وہ ریڈیوس ہوگی, ہم پھر اس کے اندر جو ہے نا ڈالیں گے مکھن ڈالیں گے, اور پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم اس کو جو ہے نا ڈش آؤٹ کر دیں گے. صحیح. ٹائم کی جو ہے وہ پیچیدگی لگ گئی ہے, کیونکہ ہم اپنے ٹرانسمیشن میں آج جمعہ تھا نا, کیونکہ میں ایز اے پروڈیوسر ڈائریکٹر ورک آؤٹ کر رہا ہوں, تو مجھے بیہائنڈ دا اسکرین کے سارے معاملے, آج میں نے گھڑی جو ہے نا صحیح طریقے سے دیکھی نہیں. ٹھیک ہو گئی. مگر یہ کہ پروگرام ماشاءاللہ بڑا اچھا توتر تسلسل سے چلا ہے, اور جو ہے کچن کی طرف وائنڈ اپ کی طرف ہے. ہمارا کچن جو ہے وہ کوکنگ جو ہے ہماری چکن مکھنی ہانڈی جو ہے وائنڈ اپ کی طرف ہے. اب مکھن بھی ڈل گیا, مکھن کا تڑکا بھی. جی مکھن ہو گیا. اگلی دفعہ نا جب وکاس ہمارے ساتھ میں ایک پروگرام اور رکھوں گا, وہ جیلے کی طرح نا, وہ پھر ہم ویڈیو بنائیں گے, آج ڈلے گی ٹکی, آج ڈلے گا مکھن, اور ایسا مکھن تو لاہور کی یادیں, لاہور دا پاوا, وہ جو چکر کون سے قصے کا ساتھ ہے فیس بک پہ. اچھا تو اب یہ ہو گیا بالکل. جی ڈن ہو گیا اس کو. کیا واو زبردست. ناظرین یہ 10 منٹ کے اندر دیکھیں وکاس نے ریسیپی بنا دی. ابھی آپ بھی یاد کر لیں, یکشان بھی جب آپ کہیں ہوٹل کے کھانے مت کھائیے گا. آپ میرڈ ہیں آپ؟ چل اب میری بھابھی اللہ کرے وہ اچھی سی بھابھی ملیں گی آپ کو, والدہ سے کہنا سارے مسالوں کی نا پیکٹ بنا کے دیتے ہیں. جب کہیں سمیر بھائی کے پاس آئیں تو سمیر بھائی کو آپ ریسیپی بنا کے کھلا دیں. بولے سمیر بھائی دیکھیں ہم آپ کے شہر میں ہی آپ کو ایک ریسیپی بنا کے کھلائیں گے. کیا کہتے ہیں؟ واہ واہ زبردست, کیا زبردست گارنیشنگ, واہ واہ بھائی واہ. مرچیں بھی آپ نے بڑی خوب تراشی ہیں. ایک رہ گئی, وہ بھی لگا دیں. نہیں بس یہ اس سے 3 کا مزہ نہیں دے گا, 4 کر دینا. 4000 وہ ہے نا سلسلہ, جفت کر دیں. کچھ کہہ رہے ہیں کیا؟ جفت کر دیں بھائی, وہ کہہ رہے ہیں. تو جو ہے کیا بات ہے, زبردست. ٹھیک ہو گیا سر. وکاس زبردست, آپ نے تو ریسیپی بڑی ہی جلدی بہت زبردست بنائی. اور ناظرین اب آپ جو ہیں ہر فرائیڈے کو ہمارے ساتھ وکاس ہوں گے, اور میرے بہت پیارے بھائی ہیں, ینگ ہیں, 20 سال کا ایکسپیرینس ہے, بٹ ہی از ویری ٹیلنٹڈ. اور انشاءاللہ تعالی گڈ مارننگ وتھ سابیز کچن کا ایک حصہ بنیں گے. اور کوئی میسج دینا چاہیں آخری؟ بس یہ کہ نا اپنا دعاؤں میں یاد رکھیں,
अब पेज को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, ये तो जरूर नहीं करें। ऐसे ही वो तो है ही है। चलो नाज़रीन, और किचन से हम साबी के किचन से रुखसत करेंगे, और मैं जक्षान भाई का भी शुक्रिया अदा करूंगा और वकास का भी। और इतनी ज़बरदस्त मखनी हांडी देखें नाज़रीन, अभी हम तनावल फरमाएंगे। अगर आपको बनानी हो तो आप भी बनाइए, अगर उसमें कोई परेशानी लगी हो आपको इंग्रेडिएंट्स में या कोई चीज़ समझना, तो रिपीट 12 बजे प्रोग्राम होगा। और स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा है 031582487704 व्हाट्सअप है, ये साबी और मेरे पास यूज़ होता है ये नंबर। आप उस पर कोई मशवरा लेना चाहें, पेज का लिंक, कोई चीज़ कनेक्टिविटी तो कर सकते हैं। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे, वेलकम बैक। और इबादत रमज़ान की टीम मेरे साथ मौजूद है और जुम्मतुल मुबारक है। अभी हम सबिस किचन के अंदर चिकन मखनी हांडी बना रहे थे और हमारे साथ शेफ वकास थे। और अभी अभी हमें ज्वाइन किया हमारे बहुत प्यारे हुए गुजरात से यक्षान भाई ने, और वो आए तो हमने उनको किचन में ही चिकन हांडी मखनी हांडी बनाना भी सिखा दी, कलाम भी सुना, और जो है बड़ा मज़ा आया। और मैं तमाम दोस्तों का बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। मुफ्ती साहब आपका, फैज़ान आपका, वहाज आपका, समीर भाई आपका, अनस करीमी, जानजेब करीमी भाई आपका, और जो है अल्लाह भला करे जक्षान भाई, राजा शरास भाई का बहुत शुक्रिया कि आप लोग हिस्से बने रहे। टाइम का हमें एहसास ही नहीं हुआ कि हमें ड्यूरेशन ऑफ टाइम है क्या। हम महफ गुफ्तगू में ऐसे हो गए कि हमें इल्म ना हुआ। अब मैं चाहूँगा अपने दोस्तों से दो अशार कि वो जानजेब करीमी को आला हज़रत का दो जो रह गया था उसको 2 अशार बड़े प्यारे सुनाइएगा हमें। हाँ उठा तो पर्दा दिखा दो चेहरा, उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में है ज़माना तारीक हो रहा है कि मगर कब से नकाब में है। उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा, नहीं वो मीठी निगाह वाला खुदा की रहमत जब फरमा, गज़ब से उनके खुदा बचाए, गज़ब से उनके खुदा बचाए। जलाल बारी इताब में है, उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा। करीम ऐसा मिला कि जिसके खुले हैं गातों बड़े खजाने। बताओ ऐ मुफलिसों के फिर क्यों, बताओ ऐ मुफलिसों के फेंकूं तुम्हारा दिल से तराब में है। उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा, करीम अपने करम का सदका लाइम में बेकदर को नशमा। तू ए रज़ा से हिसाब लेना, रज़ा भी कोई हिसाब में है।
जीते रहिए, आबाद रहिए। जगशान भाई 1 मिनट है आपके पास, क्योंकि हम प्रोग्राम के वाइंड अप पे जाएंगे। 1 मिनट है। मदीना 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 आका मेरे आका मुझे तैबा में बुला लो, आका मेरे आका मुझे तैबा में बुला लो। नहीं महमल मंगदी मैं तो पैदल वैसा, मैनू ले चल सोने नाले तेरे जोरे साफ करन दी खातिर मेरे हाजिर से देवाले। ते जे कोई पूछे सोना ते कोलो एको जी कौन कंगाले, सरदार मेरा सरदार बस इतना आख देवी साडे उठां दी चरवाले, आका मेरे आका मुझे तैबा लो, आका मेरे आका मुझे तैबा में बुला लो। सोने सोने नहीं देती है। आपको प्रोग्राम कैसा लगा? अपना फीडबैक हमें फेसबुक पे गुड मॉर्निंग विद साबी के पेज पे और हमारा जो व्हाट्सअप नंबर है 0315824870 पे, उससे हमसे राब्ते में रहा करें। और मैं तमाम मेहमानान गिरामी का बहुत शुक्रगुजार हूँ, इबादत रमज़ान की टीम का बहुत शुक्रिया और मोहब्बतों का कि इनके प्यार का कि ये लोग मेरे कहने पे आए और प्रोग्राम का अख्ताम करते हैं। दुआओं की दरख्वास्त है और जाते जाते मेरे बहुत प्यारे भाई हरदिल अजीज समीर रजा कादरी का बहुत प्यारा कलाम सुनेंगे। जी समीर भाई, और देते हैं इजाज़त, फिर मिलेंगे अगले वीक इंशाअल्लाह ताला। आपका पसंदीदा कलाम जो आपने कहा था उसके 2 शेर इंशाल्लाह पेश करते हैं। ओ करम सरकार अब तो हो गए गम बेशुमार, हो करम सरकार तो हो गए गम बेशुमार, हो करम सरकार अब तो हो गए गम बेशुमार, हो करम सरकार अब तो हो गए गम बेशुमार, जानो दिल तुम पर फिदा ए दो जहां के ताजदार, जानो दिल तुम पर फिदा ए दो जहां के ताजदार। मैं अकेला और मसाइल जिंदगी के बेशुमार, मैं अकेला और मसाइल जिंदगी के बेशुमार, आप ही कुछ कीजिए ना शहे आली वक़ार, आप ही कुछ कीजिए ना शहे आली वक़ार। या
رسول اللہ